बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा न्यू नावल स्टार्ट हो रहा है जिसका नाम है तेरे लिए। तो चलें शुरू करते हैं आज के इस बेस्ट नावल को। इस वक्त खानज़ादा हाउस में खूब हल्ला गुल्ला था। सब लड़कियां लाउंज में मज़े से बैठी बातों में मगन थी। इसी वक्त शाम के 7 बजे थे। कुछ ही देर में सारे मर्द हजरात भी पहुंचने वाले थे, इसलिए तमाम औरतें किचन में लगी खाने का इंतज़ाम देख रही थी। मैं सोच रही हूँ लाला आते हैं तो हम इनसे इजाज़त लेकर शॉपिंग पे चलते हैं। पलवशी ने अचानक प्लान तरतीब दिया तो महरोश चट से बोली, हाँ ज़रूर, मेरा भी काफ़ी दिल कर रहा है कहीं बाहर जाने का। उसकी बात पर बाकी तीनों ने भी सर हिलाया। मुझे तो नहीं लगता अरमान लाला इजाज़त देखें, लेकिन अगर मरहा हमसे इजाज़त ले तो फिर तो दो। सीरत ने मरहा को तंग करने के लिए बात अधूरी छोड़ दी तो मरहा ने इसे घूरते हुए सोफे से कुशन उठा के से मारा। जी नहीं, मैं ऐसा कुछ नहीं करने और ना ही जाना है, तो खुद को इजाज़त नहीं तो मेरे बला से घर पर ही बैठी रहो। मरहा ने हरी चंडी दिखाई तो इन तीनों ने गट्ठा ऐसे घूरा। ठीक है, अगर तुम इजाज़त नहीं लोगी तो हम तुम्हें अपने साथ भी नहीं लेके जाएंगे। बाकी तुम पर है शॉपिंग करनी है या नहीं? पलवशी ने इसे धमकी देने के साथ ही लाठी दी तो मरहा रोहनसी होकर से देखने लगी। देख के बोली, तुम सब जानती भी हो ना उससे मैं पसंद नहीं हूँ, फिर भी कैसे उनसे इजाज़त लूँ? और अगर मैं इजाज़त लेने गई भी तो उन्होंने हमेशा बिल्कुल बाहर नहीं जाने देना, इसलिए तुम लोग खुद ही उनसे बात करो और तुम लोगों की तो कोई बात नहीं डालते। उसकी बातों पर तीनों ने अफसोस से देखा। वो ठीक ही तो कह रही थी, अरमान खानज़ादा उन सब से बहुत प्यार करता था, मगर उसे बगैर किसी वजह के मरहा से शदीद किस्म की चिढ़ थी। और लोग अब ये सोचने पर गलतियाँ थी कि अब क्या किया जाए। कुछ ही देर में बारी बारी सब मर्द हजरात लाउंज में दाखिल होते दिखाई दिए। अजमीर खानज़ादा ने मिरहा के पास आकर हमेशा की तरह इसके सर पर प्यार किया तो वो उनके प्यार मोहब्बत पर मुस्कुराई। कैसा है मेरा बच्चा? वो शफकत से बोले। लाउंज में दाखिल होते अरमान खानज़ादा ने कौफ से यह मंजर देखा और आगे बढ़कर बाकी तीनों को प्यार देता शान बेनियाजी से सोफे पर जमा हो गया। बाबा मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप बैठे, मैं पानी लेके आती हूँ। आम से केती किचन में चली गई तो अजमीर खानज़ादा भी इन तीनों को प्यार करके मुस्कुराते हुए अरमान के वैसे बेटे मरहा बेटा आ गए तुम? शास्त्र बेगम ने उससे गिलास ट्रे में रखते देखा पूछा तो उनसे ने नहीं देखा। जी ताई जान, सब पहुंच गए हैं। उसके जवाब पर शास्त्र बेगम ने इस्माबिल सर हिलाया तो वो भी ट्रे उठाती बाहर निकली। इसने बारी बारी सब क्या गए ट्रे की तो सब गिलास उठाते गए। जब आखिर में वो अरमान के पास आई तो वो इसे इग्नोर करता अपने सेल में बिजी हो गया। मेरे बाबी हफ्ते से गिलास से लेती किचन में चली आई। सब खाना खा रहे थे, तभी पलवशा हल्का फुल्का माहौल देखती बोली, बड़े बा क्या हम सब शॉपिंग पे चले जाएं डिनर के बाद? उसकी आंखों में इल्तिजा देखकर अजमीर खानज़ादा ने इस बात में सर हिलाया। बेटा गार्ड्स को साथ लेके जाना, इस टाइम लड़कियों का अकेले बाहर जाना मुनासिब नहीं है। इन्होंने तनवीह की तो अचानक खुशी से उठकर ऊपर तैयार होने भागी। पागल हैं ये भी। नौरीन बेगम ने उनकी जल्दबाजी में चोट की तो सब मुस्कुराते हुए खाना खाने लगे। अकरम खानज़ादा और हबीब खानज़ादा दोनों भाई थे। दोनों को काफ़ी ज़मीनें वरासत में मिली थी। दोनों भाई में भी मिसाली प्यार था। हर मौके पर एक दूसरे के लिए कुछ करने पर तैयार थे। दोनों की शादियां वालिदैन की मर्जी से हुई और किस्मत से दोनों की बीवी ही अच्छी साबित हुई। शादी के बाद दोनों भाइयों ने एहतियातन अलग अलग हवेली बनवा ली। अकरम खानज़ादा बड़े थे। इनके 2 बेटे 1 बेटी थी। सबसे बड़े बेटे अजमीर हैं जिनकी बीवी शाइस्ता है। उन दोनों ने के 2 बेटे और 1 बेटी है। सबसे बड़ा बहराम खानज़ादा जो खानदान के सबसे पहला वारिस है और अब 28 साल का होने वाला है। इसके बाद अरमान खानज़ादा जो 24 साल का है और आखिर में महरोश जो 23 बरस की है। इसके बाद नादिया अकरम खानज़ादा की इकलौती बेटी थी जिन्होंने बेपनाह मोहब्बत के बावजूद उनकी इज्जत की परवाह किए बगैर घर से वापस शादी की थी। शादी के 4 साल बाद ही उनकी शोर समेत मौत की खबर खानज़ादा हाउस में पहुंची थी। फिर उन्हें पता चला कि उनकी एक बेटी भी है जिसे उस खानदान वाले रखना नहीं चाहते तो अकरम खानज़ादा उसे भी हवेली लेके आए थे। माँ की गी गलती का बदला वो इस नसम बच्ची से क्यों करते? अब 22 साल मरहा भी हवेली में रह रही थी। सबसे आखिर में अकरम शाह के बेटे ज़ुबैर खानज़ादा थे जिनकी सिर्फ 2 बेटियां हैं। बड़ी बेटी सीरत 24 साल की है और छोटी बेटी पलवशे 22 साल की है। अब आते हैं हबीब खानज़ादा की तरफ तो अल्लाह ने इन्हें सिर्फ एक बेटा अली खानज़ादा ही से नवाजा था। अली खानज़ादा की शादी समरीन बेगम से हुई थी और अब माहिर खानज़ादा उनकी दोनों का इकलौता चश्मे चिराग था जो 27 साल का हो चुका था। अलबत्ता अब अकरम खानज़ादा और उनकी बीवी समीना खानज़ादा
حیات نہیں ہے اور حبیب خانزادہ کی بیوی نور بیگم بھی کینسر کی وجہ سے وفات پا چکی ہیں۔ ارمان اس وقت اپنی جگری دوست احتشام کے ساتھ شکار پر آیا تھا۔ دونوں بچپن سے ہی ساتھ تھے۔ احتشام ازمیر خانزادہ کے دوست کا بیٹا ہے جو ان کی حویلی سے 2 منٹ کے فاصلے پر ہی قیام پذیر ہے۔ وہ دونوں اپنی ہر بات ایک دوسرے سے کہہ دیا کرتے تھے۔ آج بڑی مشکل سے ہی ارمان اور لالا سے اجازت لے کر جنگل کی طرف آیا تھا۔ بھابھی کیسی ہیں؟ احتشام نے اسے چھیڑنے کی خاطر کہا۔ اس وقت دونوں بندوقیں لیے جنگل کے بیچوں بیچ پیدل چلتے کوئی شکار ڈھونڈ رہے تھے۔ بکواس نہ کر، ارمان جان چھڑانے والے انداز میں بولا تو اس نے افسوس سے دفی میں سر لایا۔ بے وجہ کی نفرت چھوڑ دے یار، بیوی ہے تیری۔ احتشام نے اسے سمجھانا چاہا۔ ارمان رک اس سے گورنے کے لگا اور وہ بھی کان پکڑتے ہوئے اس کا بازو تھام کر چلنے لگا۔ ابھی وہ دونوں تھوڑا آگے آئے تھے، اچانک فضا میں 3 گولیوں کی آوازیں گونجی۔ ارمان نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو اس کا بھائی، اس کا یار احتشام دل کے مقام پر ہاتھ رکھتا نیچے گرتا چلا گیا۔ ارمان تیزی سے اس کے پاس آیا، اس کا خون تیزی سے بہہ رہا تھا۔ ارمان نے پاس آ کر اس کا سر اپنی گود میں اٹھایا۔ احتشام اٹھ یار، یوں مت کر میرے ساتھ۔ احتشام چلاتا، تبھی احتشام نے آخری ہچکی لی۔ اس کا سرمایہ گود میں سے ڈلک کے نیچے زمین پر گرا۔ اب یہ ارمان کچھ سوچتا یا کرتا کہ اویس شاہ کافی آدمی کے ساتھ بھاگتا ہوا ان تک پہنچا۔ اپنے لاڈلے بھائی کی حالت دیکھ کر اس سے لگا کہ اس کا دل کسی نے تیز دھار چھری سے چیر دیا ہے۔ اس کے آدمی آگے بڑھے، احتشام کو اٹھانے لگے۔ اویس شاہ کی نظر نیچے بیٹھے ارمان ہزندہ پہ گئی تو وہ غصے سے بلبلاتے اس تک پہنچے، اسے گربان سے پکڑ کے کھڑا کیا۔ کیوں مارا تم نے میرے بھائی کو؟ کیا دشمنی تھی تمہاری اس سے؟ جواب دو مجھے۔ اویس شاہ کی داڑھ پر ارمان نے حیرت سے دیکھا۔ اویس لالا، یہ آپ کہہ رہے ہیں میں کیوں ماروں گا احتشام کو؟ ہم تو بس شکار کے لیے آئے تھے۔ اچانک گولیوں کی آواز میں نے دیکھا تو احتشام نیچے گر رہا تھا۔ لالا میں نے کچھ نہیں کیا، آپ غلط سوچ رہے ہیں۔ ارمان پریشانی سے بتانے لگا، مگر اویس شاہ بھی ابھی بھی صرف نظروں سے ہی دیکھ رہا تھا۔ یہاں تمہارے علاوہ کوئی نہیں ہے، تم نے مارے ہیں میرے بھائی کو، اب تم بھی تیار رہنا، آج نہیں تو کل تم بھی ایسے ہی میرے ہاتھوں مرو گے، اویس غصے سے کہتا احتشام کے پیچھے گیا، جبکہ ارمان پریشانی سے اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگا۔ اس وقت خاندانہ اس سے سب پریشان تھے۔ ارمان نے آ کر سب کو آج کا واقعہ سنایا تو سب ہی ہول اٹھے تھے۔ ایک طرف احتشام کی موت کا صدمہ تھا تو دوسری طرف ارمان پر قصور ہوتے ہوئے بھی الزام لگنے کی فکر مند تھے۔ سب ہی جانتے تھے ارمان ایسا کچھ نہیں کر سکتا، لیکن احتشام کے گھر والے ہیں کہ بات ماننے کو تیار ہی نہیں تھے۔ انہوں نے آج شاہ پنچایت بٹھانے کا اعلان کر دیا۔ پولیس کا کہنا تھا کہ گولیاں ارمان کی بندوق سے ہی چلی ہیں، حالانکہ یہ سراسر جھوٹ تھا، لیکن وہ کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ نہ چاہتے ہوئے انہوں نے پنچایت میں ہوئے فیصلے کی ہی ماننا تھا۔ ابھی وہ لوگ سوچ وچار کر رہے تھے۔ حبیب خانزادہ نے کے ساتھ علی اور ماہر خانزادہ بھی ان کی لاؤنج میں داخل۔ کیا سوچا تم لوگوں نے؟ تینوں میں سے کون سا راستہ چنو گے؟ حبیب صاحب صوفے پہ بیٹھتے ہوئے بولے۔ سب ہی واقف تھے کہ پنچایت اس طرح کے معاملات میں 3 راستے فراہم کرتی ہے۔ پہلا، خون کے بدلے خون، یعنی قاتل کو مظلوم کے خاندان والے قتل کر سکتے ہیں۔ دوسرا، خان بہا میں قاتل کے گھر سے کسی لڑکی کا مظلوم کسی بھائی یا کزن کے نکاح کروا دیا جاتا ہے، آگے چاہے وہ اس کے ساتھ جو بھی سلوک کرے کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ اور تیسرا آخری راستہ یہ ہے کہ اگر مظلوم کے گھر والے راضی ہو جائیں تو منہ مانگی رقم لے دے کر ہی مسئلہ ختم ہو جاتا ہے۔ ہمارا تو یہی ارادہ ہے، کسی طرح پیسے لے دے کر ہی معاملہ حل کیا جائے۔ حالانکہ ارمان نے کچھ نہیں کیا، مگر پیسے دینے سے کچھ نہیں ہوگا، چلو اس مسئلے سے جان چھوٹ جائے گی۔ زبیر خانزادہ از حد سنجیدگی سے گویا ہوئے تھے۔ علی خانزادہ نے ان کی طرف دیکھا۔ میرا نہیں خیال کہ ازلان شاہ بیٹی کی موت کو پیسوں میں تولے گا۔ یقیناً وہ لوگ ارمان کی جگہ یا جان یا خون بہا میں کسی بچی کا مطالبہ کریں گے۔ علی شاہ کی بات پر سب فکر مند ہوئے۔ میں بغیرت نہیں ہوں کہ اپنی وجہ سے کسی معصوم کی زندگی تباہ کروں۔ اگر انہیں میری جان چاہیے تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن میری بیوی یا بہنوں کا نام بھی اس کی زبان سے نکلا تو اس دفعہ میں واقعی کوئی قتل کر بیٹھوں گا۔ ارمان شاہ غصے سے چیخا تو سب نے چون کر اسے دیکھا۔ اس کی بات پر سب خواتین تو آنسو بہانے لگی، جبکہ مرد حضرات ہمت سے کام لے رہے تھے۔ تینوں، تمہیں جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے، سنا تم نے؟ ہم کوشش کریں گے وہ رقم پر مان جائیں، لیکن اگر وہ نہ مانے تو مجبوراً ہمیں حویلی کی کسی بیٹی کو خون بہا میں دینا ہوگا۔ تم بھی وہاں خاموش رہنا، یوں جوان بیٹے کا قتل نہیں کروا سکتے ہم۔ ازمیر خاندانہ غصے سے دیکھتے ہوئے بولے تو اس نے سرخ آنکھوں سے انہیں دیکھا۔ ابھی وہ آگ الدا کے خوبصورتی سے نفسانی آواز اس کانوں میں پڑی۔ بابا میں تیار ہوں خون بہا میں جانے کے لیے، مرحا دل پر پتھر رکھتی بڑی آواز میں بولی۔ اسے کہاں برداشت تھی محبوب کی موت؟ اس کی بات پر سب نے حیرانگی سے دیکھا۔ ابھی کچھ کہتا کہ ارمان خانزادہ آندھی طوفان بنا اس تک پہنچا۔
अरमान खानजादा ने खींच कर सबके सामने थप्पड़ इसके चेहरे पर रसीद किया। तुमसे किसने मशवरा मांगे है? बड़ों की बात में तुम्हारा बकवास करना का मकसद? हाँ, दफा हो जाओ अपने कमरे में। इस कदर गुस्से से बोला था कि सभी हैरान रह गए। बहराम खान गुस्से से इसके पास आया। मरहा जो आंखों में आंसू लिए अपने गाल पर हाथ रखी खड़ी थी, तेजी से ऊपर की जानब भागी। तुम्हें शर्म नहीं आई हो? इस पर हाथ उठाते हुए बहराम गुस्से से बोले, लेकिन अरमान उसे नजरअंदाज करता वापस अपनी जगह पे आया। ये क्या हरकत थी अरमान खानजादा? अजमीर खानजादा दाड़े थे। बाबा, मैं आपको बता रहा हूँ, मैं अपनी जान दे सकता हूँ, इज्जत नहीं। इस कदर बेगैरत लगता हूँ मैं इसे कि अपनी जान बचाने की खातिर से तलाक दे कर किसी और की झोली में डाल दूंगा। वह सुर्ख नजरों से बोला, बात की बात बाद में देखी जाएगी बेटा, उठो, अब पंचायत का वक्त होने वाला है। अली खानजादा ने उठते हुए कहा। तो बाकी इसके खानजादे भी बाहर की तरफ बढ़े। सब खवातीन बैठी रोती हुई अल्लाह से खैर की दुआएं मांगने लगी, जबकि सीरत परवशे में वर्ष मरहा के पास ऊपर की तरफ गिरती ताकि इसे संभाल सकें। इधर सब एक बड़े से मैदान मौजूद है। हर तरफ कतार में चारपाइयां बिछी हुई थी। एक तरफ खानजादा उनके बिल्कुल सामने शाह बैठे थे। एक साइड पे दो तख्त रखे थे जिसमें पंचायत के मौजूद बुजुर्गान फैसला करने के लिए बरजमा थे। सब बातें हो चुकी थी। खानजादा के बहुत बार कहने के बावजूद अवैजा खान रकम के लेन देन पर नहीं माना था। अब बुजुर्गों ने शाना फैसलों का हक दिया कि वो जो चाहते हैं वही तलब करें। हमें अरमान खानजादे की मनकूहा यानी कि हमशीरा खून बहा में चाहिए। अजलान शाह के बरतमान जवाब पर अरमान ने गुस्से से उठ खड़ा हुआ। ये नामुमकिन है, अभी वो इसी वक्त मुझे कत्ल कर दो, मगर मेरी इज्जतों के बारे में ये सोचना भी मत। अरमान दाड़ा तो अजमीर खानजादा ने उठकर इसे बाजू थाम से आंखें को दिखाई, लेकिन इसने कोई असर नहीं लिया। ठीक है, कल शाम ही हम अपनी बेटी का निकाह हयात शाह कैसे करवा देंगे? अजलान शाह रंदीम शाह भाई हैं। अजलान शाह का बड़ा बेटा अवैस शाह 21 साल का है, जिसकी शादी के बाद उसकी बीवी वफात पा चुकी थी। अब उसका एक साल बेटा है और रहान उसके बाद उसका दूसरा बेटा है। एहतशाम था। फिर आखिर में एक बेटी सोहा जो 25 साल की है और शादीशुदा है। नदीम शाह के दो बेटे, बड़ा बेटा मीर जिसकी शादी सोहा से हुई है, फिर हियात जो 27 साल के है। अजमीर खानजादे की बात पर अरमान लव लुहान झलकती नजरों से नहीं देखते लम्बे लम्बे डग बढ़ता वहां से निकलता चला गया। हयात नहीं, मैं निकाह करूंगा। वो कल शाम नहीं, अभी। आप बुलवाएं अपनी लड़की अवेजा शाह संजीदी से सख्त दिल गुस्से में बोले तो सब ने हैरानगी से उसे देखा। अवेजा बेटा तुम? अभी जवेर खान खानजादा अपनी बात मुकम्मल करते कि एक बुजुर्ग बोले, खान साहब, जैसे एहतशाम शाह के घर वाले चाहेंगे वैसे ही होगा। अजमीर खानजादा ने उसकी बात पर सर हिलाया। जी, हम कुछ देर में अपनी बेटी लाते हैं, आप इंतजार करें, अजमीर खानजादा ने कहा और गाड़ी की तरफ बढ़े। पीछे बाकी खानजादे भी अपनी अपनी गाड़ी में सवार होकर हवेली के लिए निकले। महरोश कहाँ है? इसे बुलाओ इधर मेरे पास। अजमीर खानजादे ने शास्ता बेगम को सत्य चेहरे से नजरें चुराते हुए कहा। शास्ता बेगम को इनके लहजे से ही लग रहा था कि उनकी बेटी कुर्बान कर रहे हैं। माँ थी, बेटी की भी हमेशा खुश देखना चाहती थी। बेटी को भी जवाब मुमकिन नहीं था कि किसी एक की कुर्बानी तो देनी ही थी। उनकी आंखों के आगे महरोश का मासूम चेहरा जन्मलाया। अपने फूल से बेटी को उस आग में झुकने का सोच कर ही तड़प उठी। बचपन से ही वो भाइयों और बाप की लाडली थी। कभी उन्होंने एक खरोश भी नहाने दी थी। जानती थी खून बहा में देने वाली लड़की के साथ क्या होता है। शास्ता बेगम ने बमुश्किल खुद व काबू पाया। जी, मैं बुलाती हूँ उसे, वो कहती हुई ऊपर आई। कि कमरे में सब परेशान बैठी थी। शास्ता बेगम ने बगैर एक नज़र महरोश डाले उन चारों को ही नीचे आने का कहा और खुद भी नीचे आ गई, जहाँ सब भी मौजूद थे सिवाय अरमान खानजादे के जो अपने कमरे में था। वो चारों आकर एक तरफ खड़ी थी। अजमीर खानजादा ने महरोश का रोया रोया चेहरा देखा तो दिल में दर्द सा उठा। वही बहराम खानजादा ने उसे देखकर तकलीफ से लब बीजे। लाला की जान यहाँ आई अपने लाला के पास। बहराम खानजादा मोहब्बत से बोलो तो महरोश ने सर उठाकर देखा। सबकी नजरें खुद तो पाकर ही वो समझ चुकी थी कि आज वो इन सब से शायद आखिरी दफा मिलेगी और अपनी आंखें साफ करती भागकर बहराम शाह के पास बैठी तो बहराम ने इस अपने सीने में बीजा था। महरोश भाई के सीने से लगती जोर जोर से रहने लगी। सब ही इसकी हालत और एक दूसरे से नजरें चुराने लगे। बस मेरी गुड़िया, मेरे बच्चा, बस कुछ दिनों की बात है। इंशाल्लाह मैं बहुत जल्द मुजरिम को सबूतों समेत ढूंढ कर सबके सामने लाऊंगा और अपनी जान को हवेली ले आऊंगा। बहराम शाह उसकी बात सुलाते ही बोला तो वैसे लग गई। लाला, मुझे डर लग रहा है, मैं कैसे रहूंगी आप सबके बगैर? रोती ही बोली तो अजमीर खानजादा भी उसके पास आ बैठा। उसे कंधे से थाम कर सीने से लगाया तो फिर सरजोर कतार रोने लगी। बाबा प्लीज मुझे कहीं मत भेजे, मैं मर जाऊंगी। बाबा जान, मैं सच में मर जाऊंगी, टूटे हुई बोली तो अजमीर खानजादा ने उसे खुद से लगा कर उसकी दोनों आंखें साफ
کر کے چومی۔ کچھ نہیں ہوگا میری گڑیا کو، آپ کو یقین ہے نا اپنے بھائیوں پر، اپنے بابا پر؟ ہم کچھ دنوں میں ہی ارمان کو بھی گناہ ثابت کر لیں گے، پھر میرا بیٹا واپس آ جائے گا ہمارے پاس۔ اب آپ کی آنکھوں سے ایک آنسو بھی نہیں گرا تو میں سمجھ جاؤں گا آپ ہم سب پر یقین نہیں کرتی۔ ازمیر خانزادہ نے محبت سے کہا، واقعی خاموشی۔ پھر آہستہ سے سب سے ملی اور آخر میں مرحا کے پاس آئی، اس کی آنکھیں صاف کی۔ تم دیکھنا بہت جلد واپس آ جاؤں گی، پھر ہم دھوم دھام سے تمہاری شادی کریں گے، تم بالکل بھی مت رونا، تمہیں یقین ہے نا تم سب پر؟ وہ خود پر ضبط کرتی اسے تسلی دیتی ہوئے بولی۔ مرحا نے افسوس سے دیکھا اور زور سے اسے خود سے لگایا، تم ان لوگوں کے سامنے بالکل بھی کمزور مت پڑنا، تم مضبوط رہو گی تو خود بھی تم سے دور رہیں گے۔ وہ پیار سے اسے سمجھانے لگی۔ مہروش بچے آؤ اب چلیں۔ علی خانزادہ وقت احساس ہوا تو بولے، اسباب میں سر ہلاتی چادر اوڑھ کر ان سب کے ساتھ گاڑی کی طرف آئی۔ وہ بہرام شاہ کے ساتھ گاڑی میں سوار ہوئی۔ تقریباً 5 منٹ بعد ہی تمام گاڑیاں ایک میدان میں رکی۔ بہرام شاہ نے باہر آ کر اسے کندھے سے تھام کر گاڑی سے باہر نکالا۔ وہ سب آگے بڑھے جہاں شاہ ابھی بھی بیٹھے ان کا انتظار کر رہے تھے۔ بہرام شاہ کے ساتھ موجود سمت نازک کو چادر اور لپٹا کانپتا دیکھ اویزہ شاہ سے مسخر سے مسکراتے نظریں پھیری تھی۔ مولوی صاحب نکاح شروع کریں۔ ازلان شاہ کی بات پر مولوی شاہ ایک چارپائی پر بیٹھے تھے۔ ان کے ساتھ والی چارپائی پر بہرام مہروش کو اٹھا کر خود ہی بیٹھے۔ مہروش کی دوسری طرف ازمیر خانزادہ بیٹھے۔ ان کے بائیں جانے والی چارپائی پر اویزہ شاہ کے آ کر اپنی پوری بھرپور وجاہت کے ساتھ بیٹھا تھا تو مولوی صاحب نے نکاح شروع کیا۔ انہوں نے مہروش سے اس کی مرضی پوچھی تو بہرام شاہ کا ہاتھ سختی سے تھامتی رونے لگی۔ بہرام شاہ نے اس کے کندھوں کے گرد بازو پھیلائے۔ ابھی وہ اسے سمجھاتا کہ اویس شاہ جو نہ گوار نظر سے منظر دیکھ رہا تھا اچانک گھر آیا۔ وقت نہیں ہمارے پاس، جلدی سے کام ختم کرو۔ اس کی آواز پر مہروش ڈرتی ہوئی بہرام کے سینے میں چہرہ چھپا کر سسکنے لگی تو بہرام خانزادہ نے گور کا اویزہ شاہ کو دیکھا، پھر مہروش کو خود سے الگ کیا اور اس کی پیشانی چوم کر آنکھوں سے اشارہ کیا تو وہ خاموش ہوئی۔ آخر کا جادو قبول کا مرحلہ طے ہوا تو اویس شاہ نے روتے ہوئے مہروش کو بازو سے گھسیٹ کر اپنی گاڑی کی بیک سائڈ پہ پھینک کر خود ڈرائیونگ سیٹ پر آ کے بیٹھا اور گاڑی وہاں سے تیزی سے نکال کے لے گیا۔ باقی سب کی بھی خاموشی سے حویلی کے لیے نکلے تھے۔ گاڑی ایک خوبصورت سی حویلی کی پوچھ میں آ کر رکی تھی۔ مہروش نے ایک نظر اویزہ شاہ کی پشت پر ڈالی جو کچھ منٹ پہلے ہی اس کے شوق کے عہد پر فائز ہوا تھا، لیکن وہ ابھی تک اسے دیکھ نہیں پائی تھی، نہ ہی وہ اسے دیکھنا چاہتی تھی، وہ تو بس یہاں سے بھاگ جانا چاہتی تھی۔ وہ شانی سے آنے والے وقت کے بارے میں سوچ رہی تھی، پتہ وہ لوگ اس کے ساتھ کیا سلوک کرتے۔ اویزہ شاہ نے گاڑی سے نکل کر حویلی کی جانب بڑھا۔ وہ خود باہر نکلنے کا سوچ رہی تھی کہ ایک عمر رسیدہ ملازم کے پاس آئی۔ آئیں میں آپ کو اندر لے کے چلوں، مسکرا کر عام سے لہجے میں بولی تو مہروش بھی سر ہلاتی اس کی قیادت میں چلنے لگی۔ اس نے لانچ میں قدم رکھا تو وہاں پر ایک صوفے پر ایک لڑکی سنجیدہ بیٹھی تھی، جبکہ دوسرے صوفے پر 2 عورتیں بیٹھی باتیں کر رہی تھی۔ اسے ملازم کے ساتھ اندر آتا دیکھ سب اس کی طرف متوجہ ہوئے تو ان کے قریب جاتی سر جھکا کر کھڑی ہوگی۔ آؤ یہاں بیٹھو میرے پاس۔ ان میں سے ایک عورت شفقت سے گویا ہوئی تو مہروش نے حیرت سے نہیں دیکھا، ان سے ان کا لہجہ کچھ ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ ابھی کل ہی تو اس کے بیٹے کو دفنایا گیا تھا، وہ تو اسے اپنے بیٹے کی قاتل کی بہن سمجھتی ہوں گی، پھر لہجے میں اس قدر نرمی کیوں؟ خیر وہ سر جھکاتے ان کے پاس جا بیٹھی تو ان سب نے بغور سے دیکھا۔ وہ بے خس حسین ہونے کے ساتھ ساتھ کم عمر بھی لگ رہی تھی۔ بیٹا کیا کرتی تھی تم؟ میرا مطلب پڑھائی وغیرہ؟ وہی عورت دوبارہ بولی تو اس نے نظریں اٹھا کر انہیں دیکھا، جن کے چہرے سے بالکل نہیں لگ رہا تھا اس کے ساتھ برا سلوک کریں گی۔ وہ آنٹی میں یونیورسٹی میں 3rd ایئر میں تھی۔ اس نے اپنی پڑھائی کے متعلق بتایا تو انہیں سواب میں سے لڑایا۔ میں اویزہ کی والدہ ہوں رابعہ، یہ اویزہ کی چاچی ہیں نیدا، اور یہ میری بیٹی سوہا۔ اس کی شادی اویزہ کے چاچا کے بڑے بیٹے میر شاہ سے ہو چکی ہے اور اب ماشاءاللہ سے یہ امید سے ہے۔ تم بتاؤ کیا نام ہے تمہارا؟ رابعہ شاہ نے اس سے سب کا تعارف کروایا تو مسکرا کر بولی، میرا نام مہروش ہے۔ اس نے اپنا نام بتایا تو ان سب نے مسکرا کر سے دیکھا۔ بیٹا ایک آخری بات تمہیں بتا دوں، اویزہ کی شادی 4 سال پہلے ہو چکی تھی، لیکن سال پہلے ہی اس کی بیوی امبر روحان کو جنم دینے ساتھ ہی انتقال کرے گی، تو اب تمہیں روحان کو ماں بن کر پالنا ہے۔ ابھی غم تازہ ہے تو اویزہ تم پر رحم نہیں کر پائے گا، تم برداشت کرنا پڑے گا۔ میں نے اسے سمجھایا ہے کہ اس سب میں تمہارا کوئی قصور نہیں، لیکن وہ بھی خاموش ہے۔ ان کے انکشاف پر مہروش کو حیرت نہیں ہوئی تھی۔ وہ شادی شدہ ہو یا نہ ہو اسے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، وہ تو یہاں کچھ دنوں کی مہمان تھی، پھر اس نے گھر والے اسے یہاں سے نکال لیتے۔ یہ اس بیچاری کی سوچ ہی تھی، قسمت میں اس کی معصومانہ سوچ پر مسکرائی تھی۔ ارمان کو جیسے ہی پتہ چلا کہ وہ لوگ اس کی لاڈلی بہن کو خون بہا میں پیش کر چکے ہوں تب سے ہی چلا رہا تھا، لیکن کسی نے اس کی طرف کان نہیں دے رہے تو وہ غصے سے اپنے کمرے میں آ گیا۔ لیکن کیسی حالت تھی میری بچی کی؟ شائستہ بیگم بہرام کے پاس بیٹھی فکر مندی سے گوئی۔ بہرام نے عقیدت سے انہیں دیکھا، پھر انہیں خود سے لگایا۔
بالکل ٹھیک تھی، مجھے تو لگا روئے گی، لیکن اس نے بہت ہمت سے کام لیا۔ بہرام نے انہیں پرسکون رکھنے کے لیے جھوٹ بولا۔ وہ ماں تھی، کیسے نہ بچ جاتی، مگر وہ خاموش ہو گئی تھی۔ امی، میں تھک گیا ہوں تو روم میں جاؤں گا، آپ کسی کے ہاتھ کافی بھجوا دیں، اور ہاں بابا کو یاد ہے سے میڈیسن دے دیجیے گا۔ بہرام انہیں کہتا وہ اوپر اپنے کمرے کی طرف آیا۔ انہوں نے کچھ فاصلے بیٹھی سیرت کو کافی بنا کر سے دینے کو کہا، اور سیرت اٹھ کر کچن کی طرف آئی، کافی بنا کر بغیر دستے دیے اس کے روم میں داخل ہوئی تو بہرام کمرے میں موجود نہیں تھا۔ سیرت نے صوفے کے سامنے پر ٹیبل پر کافی کے منگ رکھا، واپس جانے کے لیے پلٹی ہی تھی کہ بہرام بغیر شرٹ کے واش روم سے باہر نکلا اور جیسی سے آنکھوں پر ہاتھ رکھتی چیخی تھی۔ بہرام تیزی سے اس تک آیا اور اس کے لبوں پر سختی سے ہاتھ جمایا۔ تم پاگل ہو گئی ہو، ابھی منہ بند کرو اپنا۔ بہرام دبے دبے لہجے میں بولا تو سیرت نے دھیرے سے آنکھیں کھولتے منہ بند کیا۔ آپ نے شرٹ کیوں نہیں پہنی؟ وہ گھبراتی ہوئی بولی، پر نظریں ابھی بھی اس پر نہیں ڈالی تھی۔ بہرام اس کے جھجکنے میں مسکرایا۔ اس کے مسکرانے سے اس کی بائیں گال پر ڈمپل نے اپنی چپ دکھائی تو سیرت اشتیاق سے اسے دیکھنے لگی۔ کتنا مکمل تھا نا وہ شخص۔ مس سیرت خانزادہ، میری مرضی میں اپنے روم میں شرٹ پہنوں یا نہ، بلکہ کچھ بھی نہ پہنوں تو ابھی کوئی مجھے کچھ نہیں کہہ سکتا۔ وہ بظاہر سنجیدگی سے بولا، جبکہ آنکھوں میں شرارت ناچ رہی تھی۔ سیرت اس کی اس قدر بے باکی پر پکھلا کرے گی۔ وہ میں نے کافی رکھ دی ہے، اب میں چلتی ہوں۔ وہ جلدی سے باہر کی جانب قدم بڑھانے ہی لگی تھی کہ بہرام نے اچانک اس کی کلائی تھام کے اسے روکا۔ 1-2 ہفتوں تک بابا سے بات کرتا ہوں اور چاچو سے باقاعدہ رشتے کی بات کریں۔ وہ از حد سنجیدہ بولا تو سیرت نے حیرانگی سے اسے دیکھا۔ کس کے رشتے کی؟ اس کے سوال پہ بہرام نے مسکرا کر اپنے سینے پر ہاتھ رکھا، پھر اس کی طرف انگلی گھمائی تو سیرت کا چہرہ سر ہوا۔ ان دونوں کے رشتے کی بات تو خاندان میں پہلے ہی چل رہی تھی۔ اب اس کے منہ سے سن کر سیرت شرما دی۔ اوہ، تو آپ لش بھی کرتے ہیں؟ بہرام نے اسے چھیڑا۔ میں چلتی ہوں، وہ مسکراتی ہوئی کہتی تیزی سے باہر بھاگی تو بہرام کو اطمینان ہوا۔ اسے لگ رہا تھا صرف وہ ہی اس کے عشق میں دیوانہ ہے، لیکن یہاں تو صورتحال ہی الگ تھی۔ مطلب آگ دونوں طرف برابر لگی تھی۔ وہ دھیما سے مسکراتے ہوئے تھوڑی سلا کر بولا، پھر سر جھٹک کر کافی کی طرف متوجہ ہوا۔ ملازمت سے ایک دروازے کے پاس باہر چھوڑ گئی، لیکن اس میں اندر جانے کی ہمت نہیں تھی۔ وہ بڑی مشکل سے دل کو مناتی دروازہ کھول کر اندر آئی تو کمرے میں صرف ایک کیوٹ سا بچہ نیچے کارپیٹ پر بیٹھا چاکلیٹ کم کھا منہ پر زیادہ مل رہا تھا۔ کمرہ بے حد خوبصورت تھا۔ اس کی حویلی میں بھی سب کے کمرے بہت خوبصورت کشادہ تھے، لیکن ایسا کمرہ مہروش پہلی دفعہ دیکھ رہی تھی۔ وہ بلیک اور گرے تھیم کا بیڈ روم تھا جو کافی کشادہ تھا۔ ابھی وہ دروازے پر کھڑی کمرے کو ہی جانچ رہی تھی کہ بچے نے اسے اپنی جانب متوجہ کیا۔ مہروش مسکرا کے اس کے پاس نیچے آ بیٹھی۔ اسے ہمیشہ سے ہی بچے بہت پسند تھے، لیکن ان کے خاندان میں کوئی بچہ نہیں تھا، اس لیے اسے پسند ہی رہ گئی تھی۔ آج اپنے سامنے اس قدر پیارے بچے کو دیکھ کر وہ خوشی سے یہ بھول گئی تو کہاں ہے، کس لیے ہے؟ مہروش نے اسے اٹھا کر گود میں بٹھایا اور اس کی پھولی پھولی سرخ گال زور زور سے چومنے لگی۔ اف، آپ کتنے پیارے ہو، محبت سے اس کے دونوں ہاتھ پکڑتی بولی تو شاید بچہ بھی اپنی تعریف پر شرمایا تھا۔ اس نے اپنے سے نیچے جھکا لیا اور دونوں آنکھیں بند کر کے مسکرانے لگا۔ چلتا جتنا سر جھکا جا سکتا تھا اس نے اتنے ہی جھکا لیا۔ مہراج اس کے ہاتھ کو بس صدقے واری ہوئی، اس کا رخ اپنی جانب کر کے اس کا چہرہ اوپر کیا۔ تمہاری ہمت کیسی ہے میرے بیٹے کو ہاتھ دکھانے کی اور میرے کمرے میں گھسنے کی؟ اس کی پشت سے کرخت آواز آئی تو مہراج بچے کو واپس اٹھاتی ہوش سے آنکھیں میچ گئی۔ عبیدہ جو ابھی شاولے کے باہر آیا تھا، روحان کو کسی لڑکی کی گود میں دیکھ کر غصہ ہوا۔ مہراج اس کی طرف پیش تھی تو وہ اسے دیکھ نہیں سکتا تھا، مگر وہ جانتا کہ وہی لڑکی ہوگی جو رابعہ شاہ نے ہی اسے اس کمرے میں بھیجا ہوگا۔ احتشام کا مسکراتا چہرہ اس کی آنکھوں پر لہرایا تو وہ مہروش کو بازوں سے کھینچ کر کھڑا کر چکا تھا۔ اس قدر خوبصورت اور شفاف معصومیت بھرا چہرہ دیکھ کر ایک لمحہ کو عویزہ تھم تھما تھا، لیکن دوسری لمحے اس نے مہروش کو اپنے کمرے سے باہر زور دار دھکا دیا تو وہ لڑکھڑاتی ہوئی نیچے فرش پر گری۔ نیچے گرنے کی وجہ سے اس کے پاؤں مڑ چکا تھا، لیکن عویزہ اسے یوں ہی چھوڑ کر دروازہ اندر سے لاک کر چکا تھا۔ کچھ دیر یوں ہی بیٹھی آنسو بہاتی رہی، پھر اٹھنے کی کوشش کی تو پاؤں مزید دکھا۔ کافی کوشش کے بعد بھی اٹھا گیا تو وہ بمشکل رینگتی ہوئی دیوار سے ٹیک لگا گئی۔ کچھ دیر رہنے کے بعد وہیں پتھریلے فرش پر ہی اس کی آنکھ لگ چکی تھی۔ وہ کہتے ہیں نا، نیند تو سلی پر بھی آ جاتی ہے۔ صبح عویزہ نے نماز کے لیے دروازہ کھولا۔ عویزہ شاہ نے تو کھولا تو باہر نکلا ہی تھا کہ کوئی بھی اس چیز اس کے پاؤں سے نیچے آئی۔ اس نے چون کر نیچے دیکھا تو وہ روئی روئی سی وہی فرش پہ لیٹی تھی۔ اس کا ہاتھ عویزہ شاہ کے بھاری جوتے کے نیچے آیا تھا، لیکن نیند گہری ہونے کی وجہ سے ابھی بھی جوں کی توں پڑی تھی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی عویزہ شاہ کو اس پر ترس آیا۔ اس نے آہستہ سے مہروش کو اپنی باہوں میں بھرا اور اسے اپنے کمرے میں لا کر بیڈ پر سوئے روحان کے ساتھ لٹا دیا۔
उन दोनों को कंफर्टेबल दुरुस्त ठीक किया और खुद पलटने ही लगा था कि महरोश नींद में बड़बड़ाई, बाबा मुझे मत लेके जाएं यहाँ से बाबा प्लीज़। अभी मजीद कुछ कहती गई अवैध शाह ने इसे बालों से पकड़कर उठाकर बिठाया था। तकलीफ से महरोश ने आंखें खोली तो सामने वह सितमगर अपनी पूरी वजाहत के साथ मौजूद था। उसकी आंखों में अपने लिए इस कदर नफरत गुस्सा देखकर महरोश ने छिड़छिड़ी दी, कहाँ जाना है तुम्हें, एक दफ़ा फिर से कहना ज़रा। अवैधा शाह की दाढ़ पर महरोश ने सेम कर नजर झुकाई। उसकी गिरफ्तारों पर सख्त होते महरोश की आंखों से मोती टूट कर बीमार होने लगे। चौड़े में मुझे दर्द हो रहा है, वो जबत के बावजूद रोती ही बोली। तो अवैधा शाह के चेहरे पर जफरिया मुस्कुराहट फैली, बर्दाश्त करना सीखो मेरी जान, ये तो दर्द अब हमेशा के लिए तुम्हारे नसीब में है, और ये दर्द उस दर्द के आगे कुछ नहीं जो तुम्हारी इस बाई ने मेरे बेटों जैसे बाई को दिया है। अवैधा शाह के लहजे में इस कदर वहशत थी कि महरोश का दिल किया वो किसी तरह से यहाँ से भाग जाए। अभी वो मजीद चीखता कि सोए रोहान ने कुछ मंगाकर आंखें खोली। तुम्हें साथ अपने बाबा को देखकर उसने खुशी से तालियां बजाई तो मुस्कुराकर उसे पुकारा था, बब बब। इसकी आवाज़ पर दोनों ने इसकी जन्म देखा। अवैधा शाह से उठता देख तेजी से इसकी तरफ आया था। उठ क्या बाबा का शेर। अवैधा से बाहों में करके इसकी आंखें शानी चिम कर बोला तो इसने अवैधा के मुंह पर दोनों हाथों के प्याले में बरा इसकी खड़ी मगरूर नाक को लब रखे तो अवैजा मुस्कुरा दिया। महरोश इससे पहली दफ़ा मुस्कुराता देख कितना प्यार करता था वो अपने बेटे से। महरोश हंसर से देखती जा रही थी। हाँ, उसने तस्लीम कर लिया था कि वो इससे पहली नज़र की मोहब्बत कर बैठी थी। इसकी इस कदर नफरत के बावजूद अपना दिल इस तमगर के हवाले कर चुकी थी। अवैधा शाह की नज़र इसे पड़ी तो इसे खुद को यूं तक चाहत से देखने तक इसकी आंखें में मुतासिर नुमाया हुआ। आज पहली दफ़ा किसी को खुद को यूं देखते देखकर अवैधा शाह को यमीनी से खुशी हुई थी। वह जालिम कहाँ जानता था कि जब महबूब आंखें से नफरत करे तो दिल पर क्या गुजरती है। उसकी आंखों में अपने लिए मुस्तासिर देखकर महरोश ने इससे नजरें फेरी और दिल ही दिल में अपनी इस बेखुदी पर खुद को डमटा। उसे नजर चुराता देख अवैधा शाह से यूं ही छोड़े रोहान को उठाई कमरे से निकला था। आज महरोश के गिर 8 दिन हो चुके थे और सब आस्ता अपनी मुसरफियात की तरफ मुतवज्जह हो गए थे। अलबत्ता बहराम हंजादा कातिल को ढूंढने की भरपूर कोशिश कर रहा था, मगर उसने इस कदर सफाई से काम किया था कभी तक बहराम खानजादा के हाथ एक सबूत भी नहीं लगा था। मेहा की आँख अचानक खुली थी तो इसकी नज़र घड़ी पर गई जो सुबह के 10 बजा रही थी। रात को पलवशा से कहकर भी सोई थी कि सुबह इसने यूनी जाना है तो इसे भी जगा दे, लेकिन वो शायद भूल गई थी। आज उसका यूनी जाना ज़रूरी था क्योंकि इसने कुछ इंपॉर्टेंट असाइनमेंट जमा करवानी थी। वो जल्दी से लिहाफ उठाकर बेड से उठी। 10 मिनट तैयार होती इसने कंधे पर बैग कंधे पर लटकाती नीचे आई थी। लाउंज तकरीबन खाली था, सब ही अपने अपने कामों पर निकल चुके थे। लड़कियां कॉलेज और मर्द जमीन देखने पर ऑफिस के लिए निकल चुके थे। अभी परेशानी से लाउंज के बस में खड़ी थी कि किचन से शास्ता बेगम निकली। इसे तैयार देखकर हैरान हुई। इसके पास आई, क्या हुआ मेरा, कहीं जाना है बेटा? जी मामा, वो यूनी जाना था, कुछ इंपॉर्टेंट काम है मुझे। मैंने पलवशा से कहा भी था मुझे उठा देना, लेकिन शायद भूल गई। अब मैं क्या करूँ, ड्राइवर अंकल भी कुछ दिनों से बीमार हैं। और देखी ले जमेली, वो बचपन से ही उनके साथ रहती थी और शास्ता बेगम ने कभी उसे में और अपनी औलाद ने कोई फ़र्क भी नहीं किया था तो इन्हें मामा ही कहती थी। तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। तुम यूँ करो, ऊपर जाकर अरमान को उठाओ, वो तुम्हें ऑफिस नहीं गया है, वो यूनिवर्सिटी जाओ, शाबाश जल्दी, नहीं तो देर हो जाएगी। इन्होंने छठ से खल बताया। तो मुरहा ने मुँह बुरसोड़ कर देखा। मामा मैं कैसे कहूँगी उन्हें, वो गुस्सा होंगे मुझ पर। वो बेबसी से बोली, क्यों गुस्सा होगे बेटा, जाओ मेरा सिद्ध मत करो, उठो जाओ, जाकर उसे शोर है तुम्हारा। इन्होंने इसे समझाया तो मरे मरे कदम उठाती सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। वो ऐसे से दरवाज़ा खोल कर अरमान हलजादे के कमरे में दाखिल हुई। सामने में बगैर शर्ट के उल्टा बेड पर लेटा था, दोनों बाजू तकिए पर फैलाए हुए थे। मुकम्मल आधे से ज़्यादा ज़मीन को सलामती बख्श रहा था। वो थोड़ा सा हिस्सा बेड पर मौजूद था, वो भी अरमान हलजादा के नीचे दबा हुआ था। मेरा काफ़ी देर सोचती रही कि उसे कैसे उठाएं। अब तकरीबन 15 मिनट हो गए थे इसे यूं उंगलियां चढ़ाते। जब उसे महसूस हुआ कि यूनी से ज़्यादा लेट हो रही है तो बगैर आहट की इसके पास आ खड़ी है। अरमान उठे। इसने अरमान खानजादा को पुकारा, लेकर टस से मिस ना हुआ। बगैर शर्ट के तो वो इसे हाथ लगाने का सोच भी नहीं सकती थी। एक ही हाल था कि जब तक वो साफ नहीं उठते पुकारती रहे, अरमान अरमान। इसने फिर से आवाज़ दी, लेकिन इसकी नींद इस कदर गहरी थी कि अभी भी जूं का तू पड़ा था। आहट तंग आती इसने अपना नाजुक मरमरा हाथ अरमान के कदम पर रखा कि उसे बहलाए। उसकी लम से मरहा का हाथ कब पा रहा था, मगर अभी इसे जगाना ज़रूरी था तो वो दोबारा से बोली, अरमान। अब इसके अल्फाज मुँह में थे। अरमान खानजादा ने अजीब व फंदगी से इसे बेड पर खींचा। मरहा की चीख में साख्ता थी। अरमान ने इसे बिल्कुल अपने पास लेटाकर दोनों बाजू इसकी कमर के गिर लेटे और चेहरा इसकी गर्दन में छुपा लिया। क्या आफत टूट पड़ी है सुबह सुबह।
اس کے کان میں پھنکارا۔ مرحا کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ وہی شخص ہے جو اس سے شدید نفرت کا دعوے کرتا تھا۔ اور برہم لالا، بڑے بابا آفس جا چکے ہیں، مجھے یوں نہیں جانا ہے، تو پلیز آپ ڈراپ کر دیں۔ اس نے اپنے آنے کا مقصد بتایا۔ ارمان نے کے لب اس کی گردن پر رکھ دیے اور ہاتھ اس کی کمر پر بے باکی سے چلانے لگا۔ وہ خاموشی سے لیٹی رہی۔ وہ کہاں دور جھٹک سکتی تھی؟ اسے تو وہ چاہتی تھی کاش کہ کبھی ارمان خانزادہ بھی اس پر توجہ دے، اسے بیوی کا مقام دے۔ آج اس نے یوں خود کے قریب کرنے پر مرحا کے ہونٹ خود بخود مسکرا رہے تھے۔ ارمان خانزادہ نے زبان اس کی گردن پر پھیرنی شروع کی تو مرحا کے وجود میں سنسناہٹ سی دوڑی۔ اس کا پورا وجود ہی ارمان خانزادہ کے لمس سے تڑپ اٹھا، جس میں عجیب سی بے چینی ہونے لگی۔ تو مرحا نے اس کی طرف دیکھا جو ابھی بھی اس کی گردن میں چہرہ ڈالے تھا۔ جب ارمان نے بھیگے ہونٹ اس کی گردن کی حدوں کو پار کرتے اس کے دل کے مقام پر آ کے ٹھہرے تو مرحا نے بے ساختہ اس کے بال اپنے ہاتھ میں جگڑے۔ ارمان، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ وہ جلدی سے بولی۔ اچانک جیسے سکتہ ٹوٹا۔ ارمان خانزادہ اسے تیزی سے لگ ہوا جیسے وہ اب ہوش میں آیا تھا۔ اب کے بکھرے سراپے پر نظر ڈالے بغیر وہ بیٹھ سے اٹھتا کبٹ کی طرف گیا۔ وہاں ایک بلیک کلر کی شرٹ نکال کے پہنی، جبکہ وہ ابھی صدمے سے ہی نہیں نکل پائی، یعنی وہ صرف اس کے وجود اس کے جسم میں کھویا رہا تھا۔ اسے اب بھی اس سے اپنی بیوی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ہاں، وہ صرف عام مردوں کی طرح بہک گیا تھا۔ کیا اس کی کوئی عزت نفس نہیں؟ جب دل کے قریب آ گیا، جب دل کے دور جھٹک دیا، اس نے بھیگی نظروں میں شکوہ لیے ارمان خانزادہ کو دیکھا۔ البتہ وہ اسے نظر انداز کیے نیچے کی طرف بڑھ گیا تو وہ بھی اپنی حالت ٹھیک کرتی باہر آئی اور شائستہ بیگم کو خداحافظ کہتی باہر پہنچ میں آئی۔ سامنے ہی وہ بنیادی سے تعلق ورنہ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ جمع تھا۔ مرحا بھی خاموشی سے آ کر فرنٹ سیٹ پر بیٹھی تو اس نے گاڑی سٹارٹ کی۔ سارے راستے ان دونوں میں کوئی بات، ایک لفظ بھی نہیں ہوا۔ یونیورسٹی کے باہر گاڑی کی رکو تیزی سے اتری تھی۔ ارمان کچھ لمحے گہری نظروں سے اس کی پشت کو دیکھتا رہا، پھر سے جھٹک کر گاڑی واپس موڑ لی، کیونکہ آج اسے اپنے ایک دوست سے ملنا تھا جو ایس پی تھا۔ کافی دن سکون سے گزر گئے کیونکہ عویدہ شاہ اس دن کے بعد حویلی نہیں آیا تھا۔ جو بھی تھا، مہروش اس کے نہ آنے سے بے پناہ پرسکون تھی۔ حویلی کے باقی تمام افراد اس کے ساتھ بہت اچھا برتاؤ کر رہے تھے، یہاں تک کہ اذلان شاہ بھی۔ اس سب کا ماننا تھا کہ اس میں اس بیچاری کا قصور جو اسے ڈانٹ کر اذیت پہنچائی، اسے اس کے گھر والوں سے جدا کر دیا گیا تھا، یہی سزا ارمان خانزادہ کے لیے کافی تھی۔ آج صبح ہی شائستہ اور ندا بیگم کسی عزیز کے گھر عیادت کے لیے چلی گئی تھی۔ مرد حضرات سب آفس یا زمینوں میں گئے تھے اور طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے سوہا کمرے میں آرام کر رہی تھی۔ اسی وقت دو نفیس پوری حویلی پر راج کر رہے تھے، وہ تھے مہروش اور روحان شاہ۔ دونوں اس وقت ٹی وی کے سامنے بیٹھے کارٹون دیکھنے میں مگن تھے، ساتھ ساتھ سنیکس سے بھی لطف اندوز ہو رہے تھے۔ روحان تو باقاعدہ سر کا ادھر ادھر ہلا کر اپنی خوشی کا اظہار بھی کر رہا تھا۔ ان دونوں میں مہروش اور روحان کی کافی دوستی ہوگی تو دونوں ہر وقت ایک ساتھ پائے جاتے۔ روحان جو کبھی حویزہ کے بنا ایک رات نہیں گزارتا تھا، اب مہروش کے آنے سے اسے تقریباً بھول ہی چکا تھا۔ عویدہ شاہ ایک امپورٹنٹ میٹنگ کے لیے کراچی گیا تھا اور آج کام ختم ہوتی صبح کی فلائٹ سے واپس لوٹ آیا تھا۔ اس سے جس سے روحان کی یاد ستا رہی تھی، ابھی ایک پل بھی اس کے بغیر رہا نہیں جا رہا تھا۔ دل کے پتہ کسی کونے میں تھی، کسی اور سے ملنے کی خواہش بھی امنگ رہی تھی، مگر عویدہ شاہ نے دل کو خاموش کروا دیا تھا۔ اس نے لانچ میں قدم رکھا تو سامنے ہی دونوں نظر آئے۔ وہ تیزی سے صوفے کے پاس آیا اور روحان کو مہروش کی گود سے اٹھایا تھا۔ مہروش تو اس کے اچانک سامنے آ جانے پر حیرانگی کے ساتھ خوف سے اٹھ کھڑی ہوئی، جبکہ روحان اپنے بابا کو اتنے دن بعد اپنے سامنے پر خوشی سے کھلکھلانے لگا۔ بابا کی جان میلے پاپا پالا بیبی خان نے مش کیا بابا کو، وہ شدت سے اس کی گال چومنے کی محبت سے بولا تو روحان نے فوراً اس پاپے زور زور سے سر ہلایا تھا۔ امی کہاں ہے؟ اس نے ایک طرف کھڑی میوی سے پوچھا تو اس نے نگاہیں اٹھا کر عویزہ شاہ کی طرف دیکھا۔ وہ آپ کے کسی رشتہ دار کی طرف گئی ہیں، وہ سنجیدگی سے کہتی وہاں سے جانی ہی تھی کہ عویزہ شاہ کی آواز پر رکی۔ میرے بیٹے سے دور رہا کرو، اسے اپنی عادی بنانے کی کوشش بھی مت کرنا۔ عویزہ شاہ نہ جانے کیوں یوں ہی بول گیا تھا، اس کا فی الحال دل نہیں کر رہا تھا کہ مہروش اس کی نظروں سے دور ہو۔ اس کی اس بات پر میں الجھا ہوا تھا اور ہوا بھی یہی تھا۔ مہروش غصے سے پلٹی تھی۔ میری مرضی، میں جیسے چاہوں گی اپنی عادی بناؤں گی، آپ مجھے روک نہیں سکتے، وہ تنملا کر بولی۔ عویزہ شاہ نے اس کی آنکھوں میں دیکھا جہاں اس وقت صرف غصہ تھا۔ ویسے بھی کچھ دنوں تک میرے لالا مجھے یہاں سے لے جائیں گے تو میری آپ سے جان چھوٹے گی، اسے تیز دلاتی بولی تو اچانک عویزہ شاہ نے روحان کو صفحے پہ بٹھایا تھا اور آگے بڑھ کر اس کے بازو سختی گرفت لیا۔ اپنی اوقات مت بھولو، 2 منٹ بھی نہیں لگے گے مجھے تمہارا یہ غرور توڑنے میں۔ اس کی کان کے پاس جھکتے ہوئے پھنکارا تھا، پھر سختی سے اس کی کان کی لوگ کو دانتوں میں لے کر دباتے پیچھے ہٹا۔ مہروش نے ایک سسکی لی، پھر دوبارہ مضبوط ہوئی۔ ہاتھ تو لگائیں مجھے، پھر میرے دونوں لالا بتائیں گے آپ کو،
اور اس سے جان بوجھ کر مزید تیز دلاتے ہی بولی۔ عبیدہ شاہ نے پہلے روحان کو اٹھایا، پھر مہروش کے بالکل سامنے آ کر رکا۔ میں تمہیں وہاں سے توڑوں گا، تمہاری یہ کینچی کی طرح چلتی زبان خود بخود بند ہو جائے گی۔ جب تک بات ہے تمہارے بھائیوں کی، تو اگر ان میں سے اتنی ہمت تھی تو اب تک تمہیں اسے داد کروا لیتے۔ میری جان، تم بھی یقین کر لو، وہ سب تمہیں تمہارے حال پر چھوڑ کر اپنی زندگی میں مست ہو چکی ہیں۔ وہ پہلی بات مانی ہیزی سے اور آخری بات مستثر سے کہتا مسکرایا تھا۔ اس کی باتوں میں روش نے بمکل اپنے آنسو پیچھے دھکیلے۔ ایک یہی طریقہ تو ہوتا ہے آپ مردوں کے پاس، ہمیشہ خاموش کروانے کا۔ مہروش ہمت کرتی اپنے دل کی بات بولی تو عبیدہ شاہ نے شرارت سے مسکرا کر ایک آنکھ دبائی۔ چلو کوئی طریقہ تو ہوتا ہے مردوں کے پاس بھی تم بیویوں کو خاموش کروانے کا، وہ شرارت سے کہتا۔ اسے یوں ہی چھوڑ کر کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ وہ بھی جانتا تھا کہ مہروش میں ایسی کیا کشش ہے کہ وہ اس کی طرف کھینچتا جا رہا تھا۔ وہ نہ چاہتے ہوئے اس کے ساتھ نرم پڑ رہا تھا۔ آج ماہر خانزادہ ایک یونیورسٹی کے ہیڈ آفس میں موجود تھا۔ یہ یونیورسٹی اس کے بابا کی دوست کی تھی۔ انہوں نے علی خانزادہ سے بہت اصرار کیا تھا کہ ماہر ان کی یونیورسٹی کی بزنس ڈپارٹمنٹ کے اسٹوڈنٹس کو ایک لیکچر دے۔ جب علی خانزادہ نے ماہر سے اس کے بارے میں بات کی تو اس نے فوراً ہی انکار کر دیا۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ آلریڈی بہت بزی ہے، وہ اس سبجیکٹ میں نہیں پڑھنا چاہتا۔ لیکن جب علی خانزادہ نے دوبارہ سے سمجھایا تو بڑی مشکل سے راضی ہوا۔ اس وقت پرنسپل صاحب کی اس کیا بغت میں لگے تھے۔ ماہر چہرے پر بیزاریت لیے ایک صفحے پہ بیٹھا مایوس کرتا اس ہمیشہ سے ہی اس قسم کو شامدید چپکی لوگوں سے چیڑتی۔ جب پرنسپل نے اس کے بگڑے زاویے دیکھے تو جلدی سے بولے، آئی مسٹر ماہر، میں آپ کی کلاس روم تک چھوڑا ہوں۔ اس نے گہری نظریں انہیں دیکھا، پھر ہلاتے ہوا، آپ یہاں رکیں، مجھے کلاس روم کی لوکیشن بتا دیں، میں خود ہی چلا جاتا ہوں۔ وہ خندیدے سے بولا تو انہوں نے اسی کلاس روم کا بتایا۔ ماہر اپنی سحر انگیز پرسنالٹی کے ساتھ کلاس میں داخل ہوا تو سب دم سادہ ہوئے تھے۔ سب لڑکیاں تو وہ اپنے خوابوں کے شہزادے ہی لگ رہا تھا۔ وہ یک ٹک سے دیکھے جا رہی تھی، دوسری طرف لڑکے بھی اس سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ پائے۔ ماہر نے سب کو سلام کیا اور اپنا تعارف کروایا۔ لیکچر سٹارٹ کر دیا۔ اچانک سی نظر آخری لائن میں بیٹھی دشمن جان پر پڑی۔ اگر اس سے پہلے معلوم ہوتا وہ بھی اسی کلاس میں ہے تو وہ پہلی بار بابا کو نکاح نہ کرتا۔ ماہر سے اپنا دل اور نظریں سنبھالے نہیں سمجھ رہی تھی جب کہ محترمہ معصومہ سے بیٹھی بورڈ سے انفارمیشن کاپی کر رہی تھی۔ ماہر کی آنکھوں میں خود ہی مسکراہٹ آ گئی اور چہرے پر بھی نرمی دڑ آئی، مگر اس نے خود پر قابو پاتے ہی اپنی توجہ اپنے الفاظ پہ دی۔ ہر 2 منٹ بعد وہ ایک نظر اس پر ڈال دیتا۔ اچانک ماہر کی نظریں ایک نوجوان پہ پڑی جو ہوش سے پلوشی کو دیکھنے میں مگن تھا۔ ماہر نے پلوشی کی طرف دیکھا جس کا دوپٹہ چاند سے اتر کر گود میں آ گرا تھا، مگر وہ ابھی بھی لکھنے میں مصروف تھی۔ اس کا نفسانی حسن قیامت ڈال رہا تھا۔ ماہر خانزادہ کو تو آگ ہی لگی تھی۔ ہے یو گیٹ آؤٹ فرام کلاس رائٹ ناؤ۔ ماہر کی داڑھ پر لڑکا خفت سے زیرزد چڑھا لیے تیزی سے کلاس سے باہر جانے گیا۔ پلوشی اب اپنا دوپٹہ ٹھیک کرتی ماہر خانزادہ کو دیکھ رہی تھی۔ کیا ہوا کیا ہے جو اس بیچارے کو یوں سب کے سامنے بے عزت کر دیا؟ ماہر نے جلدی سے لیکچر اٹینڈ کیا اور باہر چلا گیا۔ ابھی اسے گئے 5 منٹ ہوئے تھے کہ پی اے نے پلوشی کو اطلاع دی کہ وہ اسے کو لینے آیا ہے۔ وہ حیران ہوئی کہ ایسا کیا ہو گیا جو اس سے یونی سے لینے آ گئے ہیں۔ وہ بیگ کندھے پر لٹکائے گیٹ سے باہر آئی تو سامنے ہی ماہر علی خانزادہ اپنی بلیک فارچونر میں بیٹھا اسی کا انتظار کر رہا تھا۔ پلوشی مسکراتی اس کے فرنٹ پاس فرنٹ سیٹ پر بیٹھی چہرہ موڑ کر اسے دیکھا۔ ماہر خانزادہ بمشکل خود کو اسے دیکھنے سے روک رہا تھا کیونکہ وہ جانتا تھا ایک نظر بھی اس کی معصوم اور نازک سراپے میں ڈال تو وہ ہی تھم جائے گا۔ لالا، آپ نے مجھے کیوں بلایا ہے؟ ویلی میں سب ٹھیک ہے نا؟ پلوشی اچانک پریشان ہوئی۔ اس کے لفظ لالا پر ماہر کا دل کی چلتی گاڑی سے ہی گزر جائے۔ اس کا یہ لفظ ہمیشہ ماہر خانزادہ کی فیلنگ کا بیڑا غرق کر دیتا تھا۔ پلوشی کتنی دفعہ کہا ہے کہ میں تمہارا لالا نہیں ہوں۔ حویلی میں سب ٹھیک ہے، میں بس جا رہا ہوں تھا تو سوچا تمہیں بھی حویلی ڈرائیو کر دوں۔ بہرام بزی تھا تو تھوڑا۔ اس نے ایک دفعہ پھر سے پتھر سے سر پھوڑا۔ لیکن کیوں؟ باقی سب بھی تو آپ کو لالا کہتے ہیں، پھر میں کیوں نہ کہوں؟ اگر آپ نے مجھے لالا کہنے سے منع کیا تو میں بہرام لالا سے آپ کی شکایت کر دوں گی۔ اس کی معصومانہ دھمکی پر ماہر نے تب کر گاڑی کی سپیڈ بڑھائی تھی۔ آہستہ چلائیں، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ بہرام لالا تو آہستہ چلاتے ہیں۔ اس نے پھر سے بہرام کا نام لیا تو ماہر کا دماغ ہی گھوم گیا۔ یعنی اس کی معصوم سی وائف تو بھی اپنے لالا سے اس قدر اسمائٹ تھی کہ ہر بات میں اس کا ذکر کرنا فرض سمجھتی تھی۔ اس نے پلوشی کے ڈرے کہ سوچتے ہی سپیڈ کم کی۔ ایج کیا ہے تمہاری؟ ماہر نے سنجیدگی سے اپنے مدد طلب کا سوال کیا تو جلدی سے بولی، آپ کو پتہ ہے میں پورے 22 کی ہوں۔ ابھی میں 22 کی ہوں، ابھی میں تھوڑی اور بڑی ہو جاؤں گی تو ماما میری شادی کر دیں گی۔ وہ معصوم سے شرماتی ہی بولی تو ماہر خانزادہ نے مسکراہٹ چھپکائی۔ یعنی کیا تھی یہ لڑکی؟ اچانک ماہر کو آج کا واقعہ یاد آیا تو اس کی آنکھیں سر ہوئی۔ اسٹیئرنگ پر ہاتھوں کی گرفت سخت ہوئی کہ اس کے بازوں کی رنگیں ابھرنے لگی۔ آئندہ تم
चादर करके यूनिवर्सिटी जाओगी। वो सख्ती से बोला तो बलवशी ने हैरत से तरफ किया, लेकिन क्यों? वो हल्की आवाज़ में आई थी क्योंकि इस वक्त माहिर गुस्से में लग रहा था, तो इसका गुस्सा पूरे खानदान में मशहूर था। फिर वो तो छोटी सी जान थी, कैसे ना डरती इससे, क्योंकि मैं कह रहा हूँ। इसकी दफ़ा नरमी से बोला तो वो भी खामोश होगी। जब हमारे पास कोई जरिया है ही नहीं कातर को ढूंढने का, तो हम कैसे कोशिश करें? कम से कम एक सबूत तो होता ना। हारिस बेबसी से बोला। लेकिन जब गोलियां मेरी गन से निकली ही नहीं, तो कोई कैसे ये वकास कर सकते हैं? एहतशाम को गोली मेरी गन से लगी है। अरमान खानजादा गुस्से से चीखा। एहतशाम से किसी की क्या दुश्मनी हो सकती है? हारिस परसों लहजे में इसकी तरफ देखता रहा। जहाँ तक मैं उसे जानता था, उसकी किसी से कोई दुश्मनी नहीं थी। अरमान ये बात इतने यकीन से बोला कि हारिस ने सर हिलाया। मतलब ये कि दुश्मनी जो भी है वो तुम्हारा या तुम्हारी फैमिली का है, और उसका मकसद सिर्फ तुम दोनों घरानों के ताल्लुकात खराब करने का है। हारिस ने संजीदगी से बोला। अरमान ने बहुत सोचा, लेकिन उससे कोई ऐसा शख्स याद नहीं था जिससे इसकी या किसी खानजादा से दुश्मनी की। नहीं यार, हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, लेकिन सोच सकते हैं कातिल मकसद यही हो। अरमान कहता उठ खड़ा हुआ। मैं कल कुछ ऑफिसर के साथ जंगल जाऊंगा, हो सकता है कोई सबूत मिल जाए। हारिस की बात पर अरमान उसका शुक्रिया अदा करता, उससे खुदाफिज करता थाने से निकला। अवेज़े बेटा, अपने रिश्ते पर ध्यान दो, तुम दोनों, जो होना था हो गया। तो सब डिनर कर दिए। जब राबिया शाह ने इस मुहातों जी अम्मी, इसने आहिस्ते से जवाब दिया, जबकि राबिया शाह के पास बेटी मेहरोश ने के हाथ रुके। वैसे भी अब अवेजा शाह अपने दिल को मजीद नहीं बुला सकता था, जिसे देखते ही धड़कने लगता था। सोहा बता रही थी कि मेहरोश गेस्ट रूम में सोती है। इन्होंने अवेजा को चाहती नजर से देखते हुए सवाल किया, तो एक पल को वो दोनों ही अपनी अपनी जगह गड़बड़ाए। बेटा, तुम दोनों अपनी बीवी हो, अपने रिश्ते आगे बढ़ाओ। रोहा के आन की तरफ से फिक्रमंद होने तो इसे मैं रात को अपने पास रख लूंगी। इसकी इस कदर डायरेक्ट बात पर मेहरोश तो शर्म से चेहरा ही सुर हो गया। वो चेहरा बिल्कुल ही झुका गई। अवेजा शाह ने एक नज़र उसे देखा, फिर उस बात में सर हिलाता खाना खाने लगा। रात को मेहरोश खुद ही इसके रूम में आ गई थी। वो इस वक्त कहीं बाहर गया हुआ था। मेहरोश रोहान के साथ बेड पर बैठी इससे खेल रही थी। तभी दरवाज़ा खोलकर अवेजा शाह अंदर दाखिल हुआ। दरवाज़ा अंदर से लॉक कर बेड पर आया। रोहान इसे देखकर इसकी गोद में चढ़ा। मेहरोश इसके यूं बैठने पर सिमट गई। भेजा नहीं तुमने रोहान को अम्मी के पास? वो संजीदगी से उसकी आंखों में देखता बोला। तो मेहरोश ने चुनकर सीखा, नहीं, वो मैं अभी ऐसा कुछ नहीं चाहती, मुझे वक्त चाहिए। मेहरोश नजर झुकाती हाथों को आपस में मिलती बोली। तो अवैधा शाह ने गोईती नजरों से देखा। वजह? इसके दोनों हाथ अपने हाथों में लेता बोला। तो मेहरोश ने घबरा कर उसे देखा। वजह कोई नहीं, बस मैं अभी ज़हनी तौर पर नहीं हूँ, इसने आहिस्ता से जवाब दिया। तो अवैधा ने सर हिलाया। कितना वक्त चाहिए? वो घबरू ले जाए बोला। मेहरोश ने आंखें उठाकर इसकी निगाहों में झांका था, जहाँ इस वक्त संजीदगी थी। 2 माह, वो सोच कर बोली। दवेदा शाह इसकी खुशफहमी पर इसे गुर कर रहा। सॉरी, इतना सब्र नहीं है मुझ में। 1 हफ्ता है तुम्हारे पास, खुद को ज़हनी व जिस्मानी तौर पर रोजी कर लो। उसने अपना रौब जमाया। मेहरोश भी खामोश हो गई थी, जानती थी बहस का कोई फ़ायदा नहीं। रोहान ने उससे माम अपनी जान मुतवज्जह किया। दोनों ही मुस्कुराकर उसकी तरफ मुड़े थे। दोनों ने ही इजहार नहीं किया था, मगर शायद इन्हें आंखें ही इजहार कर दिया करती थी। दोनों ही एक दूसरे के दिलों के राज जानते थे, मगर खामोश रहे। हर रिश्ते में इजहार ज़रूरी नहीं होता। शायद नहीं, यकीनन इजहार ज़रूरी होता है हर रिश्ते में। लाला, चले ना, बाहर खाना खाने चलते हैं। पलवशा ने बहराम के रूम में दाखिल होकर कहा, तो इसकी मोहब्बत से देखा। लैपटॉप साइड पर रख कर वो इसकी जान मुतवज्जह हुआ। इसे अपनी बहनों से इस कदर प्यार था कि इससे कभी भी इनकी कोई ख्वाहिश रद्द नहीं की थी। इसलिए उनका अब का दिल जब भी बाहर जाने का करता, वह बहराम को ही घसीटती थी। चंदा आज नहीं, अभी मुझे थोड़ा काम है, कल चलेंगे। वो मोहब्बत से बोला। तो पलवशा ने मुंह छोड़कर इससे इमोशनल ब्लैकमेल किया। प्लीज़ लाला, हम पहले सब ही मेहरोश को बहुत मिस कर रहे हैं। इतने दिन हो गए ऐसे गए हुए। मेरा तो इसे याद करके रो रही है। फिर बड़े बाबा ने कहा है कि आपको कहो हमें कहीं लेकर जाएं। उसके बाद बहराम ने गिरा सांस भरा और 12 में हाथ फेरते हुए खड़ा हुआ। अब जाओ, मैं 5 मिनट में आता हूँ। वह रजामंद होता वाला। पलवशा तेजी से बाहर निकली। तो बहराम ने पहले अरमान और फिर माहिर को कॉल करके साथ चलने का कहा। वह सब लाउंज में जमा हो चुके थे। मरहा बच्चे, आप अरमान की गाड़ी में चली जाओ, अजमेर खानजादा ने संजीदगी से कहा, जबकि इसके दिल अरमान के साथ जाने पर अनजानी से खुशी से धड़का था। बहराम के साथ पलवशा और सीरत जा रही थी। अरमान और मरहा अलग गाड़ी में जा रहे थे और माहिर अपनी गाड़ी में जा रहा था। उनका गांव इस्लामाबाद के करीब ही था, तो वो लोग मनार जा रहे थे। इनकी हवेली से मनाल का सफ़र तकरीबन आधे घंटे का था। सीरत जो फ्रंट सीट पर बैठी थी, अब मुकाबले की नज़रों से हंसी हो रही थी। बहराम खानजादा पलवशा से बातें कर रहा था, जबकि ड्राइविंग से ज़्यादा फोकस सिगरेट पर था, जो अब तंग आती गुस्से से सुर्ख पड़ गई थी। और तुमने बेल्ट नहीं बांधा? वेट में बांध देता हूँ। बहराम जानबूझ के से जंच कर रहा था। वो सीरत की तरफ झुक कर आराम से बेल्ट
बांधने लगा जबकि सीट से चिपक कर सांसें रोक चुकी थी। आज इतनी प्यारी लग रही हो कि दिल कर रहे कहा जाऊं तुम्हें। इसने बेबाकी से सरगोशी की सीरियत शर्म से डूब मरने वाली थी। और आप इस वक्त इतने बुरे लग रहे हैं मुझे कि दिल कर रहे पता नहीं क्या कर दूं। वो चिल्लाती ही बोलो तो वो मुस्कुरा के पीछे हुआ। लाला, आपको पता है परसों माहिर लाला मुझे यूनियन से लेने आए थे। इन्होंने इतनी तेज गाड़ी चलाई कि मुझे तो लगा मेरी मौत पक्की है। मैंने इन्हें कहा कि मैं आपकी शिकायत लगा दूंगी तो उन्होंने बोला लगा देने शिकायत में डरता नहीं हूँ तुम्हारे लाला से आया बड़ा। पलवशा ने बड़े अफसोस से कहा। इसके शैतानी दिमाग में अचानक से यह हाल आया कि क्यों ना आग भड़काई जाए। इसने अपने हालात से फौरन अमल किया। अच्छा, उसने इसे कहा पहुंचने दो मुझे, देखना कैसे इसकी हालत टाइट करता हूँ। बहराम जानता था कि उसकी चालाकियां क्यों, मगर इसे खुश करने की खातिर उसने गुस्से से बोला तो वाकई होश हो चुकी थी। जबकि सीरत ने अफसोस से सर हिलाया। वो लोग पार्किंग में गाड़ियां रोक चुके थे। आस्ते आस्ते सब नीचे उतरे तो अंदर की तरफ बढ़े। इन सब ने एक 6 कुर्सियां वाली टेबल पर सेलेक्ट की थी। मौसम अच्छा होने की वजह से हर तरफ ठंडी हवाएं चल रही थी। अरमान मेरे साथ ही बैठे थे। मेरे को आज का दिन अपनी जिंदगी का हसीन तरीन दर लग रहा था। मुस्कुराते ही इसी को निहार रही थी जैसे संजीदगी से वेटर को ऑर्डर नोट करवा रहा था। लगता है आधे घंटे का सफर साथ करके तुम दोनों ने इरादे बदल किए हैं। क्यों अरमान, ऐसा क्या हुआ है इस सफर में? माहिर मिर्हा को यूं मुस्कुराते देख मानी हैजी से बोला। इसकी बात पर खुद और पर काबू पाती सरस से नजरें फेर गई। अरमान ने हैरानगी से माहिर को देखा, फिर अपने पहलू में बैठी मिर्हा पर नजर डाली। हमारे सफर में तो कुछ नहीं, अलबत्ता मुझे ऐसा जरूर लग रहा है इतना सफर तन्हा किसी को सोचने रहने की वजह से है। आपका दिमाग जरूर उठ गया है। अरमान ने भी मानी हैजी से बदला लिया तो सबके ही मुंह खैरत से खुले। अरमान रिलैक्स होता, टांग पे टांग चढ़ाकर कुर्सी से टेक लगाकर बैठा मुस्कुराता सबकी तरफ देखने लगा, क्योंकि अब माहिर खानजादा का जीना हराम होने वाला था। माहिर लाला, आप भी नाम तो बताएं हमें, कौन है, कैसी है, आपको कहाँ मेरी सीरत तो पर जोश होती सवालों की बौछार कर चुकी थी। तुम तो इंतहाई डश निकले, मुझे बताना भी जरूरी नहीं समझा। अरमान को एक चीज बता दी, लानत है ऐसी दोस्ती पर। दिल तो कर रहा है अगर लड़कियां ना बैठी होती तुझे ऐसी गाली देता को मरते दम तुझे याद रहती। बहराम गुस्से से इसे खा जाने वाली नजर से देखकर चीखा था। उसकी आखिरी बात और रतीने यूं ही शर्मिंदा होती सर झुका गई। मुझे तो लगता है कि बहराम लाला शरीफ हैं, मगर मेरा अपने साथ बैठी सीरत के कान में बोली, अभी तुमने इन्हें जाना ही कहा है जो तुम इन्हें शरीफ समझती हो। सीरत दाई से कहती सीधी हुई, अब कुछ बोलो भी कि या? बहराम माहिर को घूर कर बोला तो इसने खा जाने वाली नजर से अरमान को देखा। लाला बेचारा क्या बताएगा, आपको अपनी दस्तानी मोहब्बत में ही बता देता। अभी अरमान के अल्फाज में थे कि माहिर चप्पल की सी तेजी से इस तक पहुंचा। इसकी जुबान को सख्ती से बंद करो, जब बकवास बंद रखो अपनी। माहिर से गुरगर संजीदे से बोला तो अरमान मुस्कुराते खामोश हुआ। दूसरी तरफ बहराम भी अभी भी माहिर को गुरी में मसरूफ था। वो दोनों बचपन से ही गहरे दोस्त थे। बहराम ने कभी उससे कोई बात नहीं छिपाई थी, यहाँ तक कि सीरत के लिए अपनी मोहब्बत भी। और उसने क्या किया था, किसी से मोहब्बत होगी तो उसे बताया तो देता, लेकिन उससे शायद एतबार ही नहीं था बहराम पर। माहिर से बताना चाहता था कि वो पलवशा को जाने लगा है, मगर बहराम अपने घर की लड़कियों के लिए कोई ज्यादा ही संजीदा रहता था, इसलिए वो चाह कर भी बहराम को इस मुतालिक नहीं बता पाया। माहिर ने तो अरमान को भी नहीं बताया था इस बारे में, मगर वो खुद ही इसकी नज़रों से इसके दिल का हाल समझ गया था। वेटर खाना लाए तो सब खाने की तरफ मुतवज्जो है। लड़कियां तो आपस में बातें कर रही थी जबकि तीनों बिल्कुल खामोश थे। बहराम को यूं संजीदा देखकर माहिर का दिल कर रहा था अभी इससे बता दे। बाहर वालों के साथ माहिर खानजादा जैसा रवैया रखता, मगर घर वालों के साथ बिल्कुल इससे उलट रवैया था उसका। अभी इसे बहराम की नाराजगी बर्दाश्त नहीं हो रही थी, मगर कल इसे मनाने का सोचता खामोश रहा। लाला, खाने के बाद हमें माल ले जाइएगा ना, थोड़ी सी शॉपिंग कर लेते हैं। पलवश बहराम से जिद करने लगी तो इसने नफी में से लड़ाया नहीं कोड़ गया। अब बस हवेली चलेंगे रात गे तक, अब लड़कियों का बाहर में घूमना मुनासिब नहीं लगता। बहराम ने इसे चौंका। प्लीज लाला, इस दफा मरहा बोली तो अरमान ने गुस्से से इसकी तरफ देखा। तुम खामोश रहो, कह दिया ना एक दफा के नहीं जाना अब कहीं, चुपचाप गाड़ी में जाकर बैठो तुम लोग, हम बिल पे कर कराते हैं। अरमान सख्ती से बोला तो वो आंसू पीती उठ खड़ी हुई। बहराम ने अरमान को घूरा, तमीज से, मेरी गुड़िया अगर जाना चाहती हो तो हम जरूर चलेंगे माल। बहराम ने पहले अरमान को डपटा था, फिर प्यार से मिर्हा को खुद से लगाते हुए बोला। अरमान सर झटकता बिल पे करने लगा। बेचारे भी पार्किंग में आए थे। सीरत और पलवशा बहराम खानजादे की गाड़ी में बैठ चुकी थी और मरहा अरमान की गाड़ी में। बहराम माहिर खड़े अरमान का इंतजार कर रहे थे तक मिर्हा के पास आकर बैठे, तभी दोनों अपनी गाड़ी में जाते। रात के इस वक्त काफी अय्याश लड़के भी सड़कों पर घूम रहे होते थे, इसे वो दोनों एहतियात रखे हुए थे। कुछ ही मिनटों में अरमान पार्किंग में दाखिल हुआ तो बहराम इसे माल का बताते अपनी गाड़ी में आया। वो दोनों भी अपनी गाड़ी में सवार हुए। क्या जरूरत थी इस वक्त इन फजूलियात की? अरमान एक बाजू स्टैंड अप कर रखे इसकी तरफ देखते बोला।
ویر سے ہی دل کر رہا تھا ہمارا ابھی شاپنگ کرنے کا۔ آپ لوگ بھی تو اکثر رات دیر تک دوستوں کے ساتھ رہتے ہیں، وہ بغیر ہچکائے بولی تو ارمان نے آنکھیں نکال کر سے ڈرایا۔ ہم لڑکے ہیں، چاہے ساری رات گھر نہ آئے نا تو کوئی کچھ نہیں کہے گا، لیکن تم لڑکیوں کو خیال رکھنا چاہیے، تھوڑی سی اونچ نیچ بھی ہو جائے تو یہ دنیا جینا حرام کر دیتی ہے۔ آج پہلی مرتبہ ارمان خانزادہ نے اس سے کوئی بات سمجھائی تھی۔ میرا نے مسکرا کر سے دیکھا، اس کے دل میں اچانک ایک سوال آیا تو اس نے ارمان کا اچھا موڈ دیکھ کر فوراً سے کہا، ارمان میں آپ کو کیوں نہیں پسند؟ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کا کلیجہ بیٹھ گیا۔ ارمان خانزادہ نے چونکہ اس کی طرف دیکھا، ہمیشہ سے ہی جانتا تھا اس کی نازک مزاجی، مگر اس معصوم کو اس کی ماں جیسا نہیں بننے دیتا چاہتا تھا۔ بے شک وہ اس کی پھپھو تھی، لیکن ارمان کو ان سے نفرت تھی۔ اسے ہر اس قسم کی عورت سے نفرت تھی جو صرف ایک پسند کی شادی کے لیے اپنے گھر والوں کی عزت مریم میٹ میں ملا دیتی ہے۔ وہ کئی بار میرا کی نظروں میں اپنے لیے محبت دیکھ چکا تھا، مگر پھر بھی ہمیشہ اس سے سخت رویہ رکھتا تھا، صرف اس لیے کہ وہ خود کو سنبھال کر رکھے، خود کو مضبوط بنا سکے۔ میں نے کب کہا کہ تم مجھے نہیں پسند؟ ارمان گبرو لہجے میں بولا تو میرا نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ آپ کہتے نہیں ہیں، لیکن آپ کا رویہ یہی بتاتا ہے۔ وہ تھوڑی ناراضگی سے بولی تو ارمان کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ بڑھی۔ رویوں میں مت جایا کرو، وہ کہتا گاڑی مال کے آگے روک چکا تھا۔ وہ دونوں باہر نکلے، تبھی باقی دونوں گاڑیاں بھی آ کر رکی۔ سب اندر کی طرف بڑھے، لڑکیاں آگے آگے چڑھ رہی تھی جبکہ وہ تینوں ان کے پیچھے۔ بہرام کے آفس سے کال آ گیا، اپنے مینیجر سے بات کرتا ان کے پیچھے چل رہا تھا کہ اچانک میرا کے چلتے چلتے قدم تھک گئے۔ اس نے آنکھوں میں خوشی سے آنسو آ گئے، تبھی اس سب کی نظر میں سامنے اٹھتی پلٹنا بول گئی۔ سامنے ہی مہروش مسکراتی ایک بچے کے ساتھ ڈریسز لگا کر دیکھ رہی تھی۔ اس کے ساتھ ہی عویدہ شاہ سیل میں مصروف تھا۔ مہروش مہرا بھاگتی ہوئی اس شاپ کی طرف بڑھی، وہ گلاس ڈور کھولتی اندر داخل ہوئی۔ اس نے تیزی سے آگے بڑھ کر مہروش کو گلے سے لگایا۔ مہروش اس صفات پر بکھلائے گی مگر پھر اسے پہچان گئی۔ آج وہ تقریباً 1.5 ماہ بعد مل رہی تھی کسی اپنے سے۔ میرا اس سے لگی آنسو بہا رہی تھی، بے اختیار مہروش کی بھی آنکھیں برسنے لگی۔ عویدہ شاہ نے ناگزیر سے اس لڑکی کو دیکھا تھا جو اس کی بیوی سے چپکی ہی کھڑی تھی۔ پھر مہروش کو روتا دیکھ عویدہ شاہ کو محسوس ہوا حویلی کی ہی کوئی لڑکی ہے۔ ورکرز عجیب نظروں سے اسے دیکھ رہے تھے، تبھی مہروش کو خود سے لگ کر تھی اس کا ہاتھ تھام کے باہر لائی۔ عویدہ شاہ بھی روحان کو اٹھاتا باہر نکلا۔ ارمان کی نظر جب سے مہروش پہ پڑی تھی، دل کر رہا تھا اپنی بہن کو عویدہ شاہ سے چرا کر حویلی لے جائے۔ پتہ ان لوگوں نے کیسا رویہ رکھا تھا اس کے ساتھ، وہ تو نازک بھی بہت تھی، کیسے سیتی اکیلے ان سب کے ساتھیاں سب لڑکیاں جب سے مل چکی تھی۔ مہروش بھاگتی ہوئی بہرام خانزادے کے سینے سے لگی۔ لالا میں نے بہت مس کیا آپ سب کو، روتی ہوئی بولی۔ بہرام نے اس کے گرد نرم ساتھ بنائے رکھا، اپنے ہونے کا احساس دلایا۔ ہم سب نے بھی بہت مس کیا اپنے بچے کو۔ میری جان کیسی ہے؟ وہاں کسی نے کچھ کہا تو نہیں؟ وہ محبت سے اس سے سوال پوچھنے لگے تو اس نے نیم آنکھوں سے مسکرا کر نفی میں سے لایا، نہیں لالا وہاں سب بہت اچھے ہیں، مجھے کوئی کچھ بھی نہیں کہتا، بلکہ میری سب سے دوستی بھی ہو گئی ہے۔ اس کی بات پر بہرام نے ایک نظر عویدہ شاہ کو دیکھا جس کے چہرے میں بتا رہا تھا کہ یہ سب بہت مشکل سے برداشت کر رہا ہے۔ اب بھی وہ خونخوار نظر سے ارمان کو دیکھ رہا تھا۔ اچھی بات ہے۔ بہرام جہاں اپنی بہنوں کے خوش ہونے سے خوش ہو رہی تھی، وہیں ایک خدشے نے سر گرا تھا کہ کہیں عویدہ شاہ نے اس کی بہن سے رشتہ آگے تو نہیں بڑھا لیا ہوگا۔ یہ سوال وہ مہروش سے پوچھ بھی نہیں سکتا تھا، مگر ایسا ہرگز نہیں چاہتا تھا کہ عویدہ شاہ اپنا رشتہ آگے بڑھائے، کیونکہ اس طرح انہیں الگ کرنے میں مشکل ہونی تھی۔ دونوں بھائی کا اس سے باغ دوڑ میں لگے تھے کہ کس طرح ارمان بے گناہ ثابت ہو اور اپنی بہن واپس لائیں، لیکن اب مہروش کے چہرے کی خوشی کچھ اور ہی بتا رہی تھی۔ بہرام کے بعد ارمان کے سینے سے لگی۔ ارمان اب اسے پیار ہی کر رہا تھا کہ عویدہ شاہ ضبط کھودا تیزی سے آگے بڑھا۔ ارمان سے لگی مہروش کو بازو سختی سے جگہ سے گھسیٹتے ہوئے باہر لے کے جانے لگا۔ مہروش نے بہت کوشش کی خود کو چھڑانے کی، مگر ظالم بن چکا تھا۔ ارمان غصے سے کھولتا اس کی وجہ سے جانے ہی لگا تھا کہ بہرام نے اس کا ہاتھ پکڑ کر آنکھوں میں کوئی اشارہ کیا۔ ارمان خانزادہ نے بمشکل خود کو قابو کیا، تیزی سے مال سے باہر نکلا۔ بہرام بھی اس سے سب کو لیے مال سے نکلا۔ ارمان اپنی گاڑی وہاں سے نکال چکا تھا تو میرا بھی بہرام کی گاڑی میں ہی جا رہی تھی۔ بابا مجھے ابھی کے ابھی مہروش واپس چاہیے، آپ کچھ کر سکتے ہیں تو بتائیں، نہیں تو میں خود کر لوں گا کچھ نہ کچھ۔ صبح سب ناشتے کی میز بیٹھے تھے۔ ارمان غصے سے نیچے آتے سب ہی ازمیر خانزادہ سے مخاطب ہوا تھا۔ اس کی بات پر ازمیر خانزادہ نے چوکے سے دیکھا، اچانک پتہ اب انہیں کون سا جادو سوار ہوا تھا۔ تمہارا دماغ درست ہے؟ وہ بھی غصے میں بولے۔ جی الحمدللہ بالکل ٹھیک ہے میرا دماغ۔ بابا بتائیں آپ کچھ کر رہے ہیں یا نہیں؟ وہ نہ جانے کیوں عجیب باتیں کر رہا تھا۔ نہ ہی میں ایسی کوئی حرکت کر رہا ہوں نہ تم، اگر کچھ کرنا ہی ہے نا تو کسی طرح سے اپنی بے گناہی ثابت کرو۔ اور سختی سے تنبیہ کرتے کھانے کی طرف متوجہ ہوئی۔ ارمان جو غصے سے سرخ ہو رہا تھا اچانک چیخا، تو پھر ٹھیک ہے آپ کچھ نہ کریں، میں خود ہی جا رہا ہوں شاہ حویلی مہروش کو لینے۔ وہ کہتے ساتھ ہی باہر نکلا تو بہرام بھی اس کے پیچھے نکلا، لیکن اپنی گاڑی حویلی سے نکال چکا تھا۔ مجھے تو لڑکا پاگل کر لگتا ہے، اب پتہ کیا کرے گا وہاں جا کر۔ ازمیر خانزادہ پریشانی سے بولے، میں بھی چلا جاتا ہوں اس کے پیچھے۔
बहराम ने साली नजर से पापा को देखते हुए कड़वे ने सर नफी मिलाया। नहीं, अब गया है तो अपनी मर्जी से गया है, तुम्हें जाने की जरूरत नहीं। उनकी बातों साथ में सहलाता चेयर के बैग से अपना कोट उठाकर ऑफिस के लिए निकल गया। अपने ऑफिस रूम में आया था कि सामने ही माहिर अली हंजादा बड़ी शान से इसकी चेयर पर बैठा पेपर वेट को घुमा रहा था। इससे देखते ही माहिर मुस्कुराया, जबकि बहराम संजीदी से एक ड्रा खोल के इसमें कोई फाइल ढूंढने लगा। अच्छा बस यार करना यार, तुझे बताने ही तो आया हूँ। माहिर खड़ा होता इसके पास आया और उसके कंधों से थाम कर इसका रुख अपनी तरफ मोड़ा। लहजे में मोहब्बत थी, मगर बहराम इसे धक्का देता खुद से दूर झटक चुका था। अभी के अभी दफा हो जाओ यहाँ से, मुझे कुछ नहीं सुनना। वो दर्शक से कहता एक फाइल उठाकर पढ़ने की दकारी करने लगा तो माहिर ने फाइल इससे खींच कर दूर छाई। अब बकवास बंद करो और मेरी बात सुनो। कसम से मैंने अरमान को कुछ नहीं बताया, उस गाली ने खुद ही जान लिया था यार। माहिर से चेयर पर जबरदस्ती बिठाता खुद टेबल के कोने से टेक लगाकर खड़ा हुआ। बताओ कौन है वो? बहराम ने नाराजगी से फूलते गहरी सांस लेकर उससे सवाल किया। माहिर, जो घर से तू खुद की मुकम्मल तैयारी करके निकला रहा है, अब फिर ऐसे जाकर हो रही थी, लेकिन फिर नजरें चुरा कर बोला। पलवशे वो जमीन पर नजरें गाड़ते बोला। बहराम को शदीद किस्म की हैरत हुई। वो आज तक इसकी नजरें पहचान ही पाया था। कुछ तो शर्म हया होता है बंदे में। मुझे ही मेरी बहन के लिए मोहब्बत को बता रहे, तुझे जरा शर्म नहीं आई बेगैरत इंसान? बहराम मखसूसी गुस्से से बोला तो माहिर ने उसे घूरा। इन्हीं हरकतों की वजह से नहीं बता रहा था तुझे, उसने शिकवा किया। तो बहराम खानजादा और कोई नहीं असर रिवाज। बेटा जी, जितनी जल्दी हो सके ना इसे भूलने की कोशिश, क्योंकि वो अभी बहुत छोटी है तो हवेली में कोई भी नहीं मानेगा। बहराम उठता हुआ आम से जमोला, जबकि माहिर ने खींच कर इसे वापस कुर्सी पर गिराया। तू दोस्त है या दुश्मन? नहीं, बंदा जरा सी तसल्ली दे देता है, नहीं ज्यादा सीधे भूल जाने की मशवरा दिए जा रहे हैं। वो उससे देखकर गुस्से से बोला तो बहराम मुस्कुराया। अच्छा, अगर झूठी तसल्ली ही चाहिए तो पहले बता देता। चल अब सुन, जैसे ही तू रिश्ता भेजेगा हम सब उसे उठाकर तेरी झोली में डाल देंगे, अब ठीक है? बहराम उसे जंच करना चाह रहा था और वो हो भी रहा था। उससे टेबल से अपना सेल उठाया और बगैर बहराम की तरफ देखा उसकी ऑफिस से बाहर निकला। बहराम के पीछे बहराम इसके रूठने पर मुस्कुराए। रूठी महबूबा उससे लकब से नवाजता मुस्कुरा कर अपने काम में मसरूफ हो गया। आस्ते रोती रही थी। किसी तरह वेला शाह से इसकी बाई से जुदा किया था, इसे इसकी फैमिली से हमेशा अलग कर दिया था। कम से कम एक लम्हे के लिए तो महीने दे सकते थे ना। महरोज रोती रही थी कि मगर इस जालिम ने एक दफ़ा भी इसके आंसू नहीं पहुंचे। जब वो लोग हवेली पहुंचे तो महरोज ने शुक्र अदा किया सब लोग सो रहे हैं, क्योंकि ऐसे रोता देख सब सवाल करते तो मज़ीद टूट जाती। वो कमरे में आई तो महरोज खामोशी से अपनी तरफ लेट कर आंखें बंद कर चुकी थी। अवेज ने सोए हुए रोहान को लाकर इसके पहलू में लिटाया दिया और खुद स्टडी में चला गया। तकरीबन आधे घंटे बाद रूम में आया तो कमरे में उसकी सिसकियां गूंज रही थी। अवेदा शाह को एहसास था कि इसकी क्या गुजर रही होगी। इतने दिनों बाद सबसे मिल रही थी, लेकिन वो क्या करता, इसका भी तो जवान भाई बेमौत मारा गया था। उसे बाकी किसी मसले भी था तो मगर जब वो अरमान खानजादा के सीने से लगी थी तो वैसा का खुद में आग के फांपड़ चलते हुए महसूस हुए, इसलिए इसने अरमान से अलग किया था। अब भी वो खुद बहुत गुस्से में था, मगर इसका रोना अवेदा शाह को तकलीफ पहुंचा रहा था। वह आहिस्ते से इसकी तरफ आया। रोना बंद करो। अवेदा शाह रोहान को एक तरफ लिटाता खुद दोनों के दरमियान आया था। हाथ बढ़ाकर उसे कंबल खुद पर भी डाला और इससे मदम आवाज़ें तनबीह की थी, लेकिन वो अब भी रोने में मशगूल थी। अचानक अवेदा को गुस्सा आया। महरोज, समझ नहीं आ रही मेरी बात? मुंतहाई सख्ती से महरोज ने आंखें बूंझी और खामोशी होती तकिए में मुँह छिपा गई। यहाँ देखो मेरी तरफ, नरमी से इसकी बात सुलाते बोला। नहीं, मुझे नहीं देखना आपकी तरफ। मेरे सबक का इम्तिहान मत लें अवेदा शाह, इतने जुल्म मत किया करें मुझ पर। इंतहाई गमगीन लहजे में बोली, जैसे अभी भी रो देगी। अवेदा खामोशी से खुद भी इसके तकिए पर सर रख कर गिर गया। 2 मिनट छत को घूरने के बाद इसने नरमी से महरोज को सीधे करके अपने सीने पर इसका सर रखा और इसकी कमर को अपने बाजुओं के हिसार में लिया। महरोज ने पीछे होना चाहा तो इसने गिरफ्त इतनी मजबूत थी कि महरोज को लगा आज इसकी हड्डियां टचक जाएंगी। तुम भी तो मुझे समझने की कोशिश करो, वास्ता वाले बोला। पता नहीं क्यों महरोज आज उसका लहजा बहुत दुखी और बेबस महसूस हुआ। मैं समझती हूँ आपको अवैस, मगर काश आप मुझे समझते। वो दुखी से कहती इसकी गिर्द अपनी बाहें बांध चुकी थी। बेशक तुम अपनी फैमिली से अलग हो मेहर, मगर तुम्हें पता तो है ना कि तुम्हारी फैमिली ठीक ठाक है, जिंदा है। क्योंकि मुझे देखो, मेरा जान से प्यारा भाई सिर्फ तुम्हारे इस डैश भाई की वजह से मेरे पास नहीं, कितना दूर चला गया है हम सबसे कि अब चाह कर भी उसे नहीं मिल सकते, देख नहीं सकते। बस मैं तो खामोश हूं ना। वो इंतहाई जिद से बोला। उसकी आंखों से एक आंसू टूट कर इसके कुर्ता इसकी वर्ड में जज्ब हुआ। मैं जानती हूँ अवैधा कि आप लोग बहुत दुखी हैं,
जवान भाई बेटा खोना कोई छोटी बात नहीं है। आप सबके लिए तो वो दिन क़यामत के मुतरादिफ होगा। मगर मैं आपको कैसे समझाऊं कि अरमान लाला ने ऐसा कुछ नहीं किया। वो आपके भाई के बहुत अच्छे दोस्त थे, वो कभी ऐसा कुछ नहीं कर सकते। उसे समझाने की खातिर बोली तो वेदन अचानक उठते हुए सीधा करके बैठाया था। सर इसकी गोद में रखता आंखें मूंद गया। फिलहाल मुझे सुकून चाहिए मेहर, बहुत थक गया हूँ मैं। अभी बहस नहीं चाहता। इसने महरोज के दोनों हाथ थाम कर अपने बालों पर रखे तो वह इसका इशारा समझती इसके बालों में उंगली चलाने लगी। उसकी उंगलियां गलास में इस कदर सुकून था कि वैदा शाह को चंद ही लम्हों में नींद ने आग घेरा। वो कुछ देर तक इसकी बात सुनाती रही, मगर थोड़ी देर बाद ही यूं ही बैठे बैठे इससे भी नींद आ गई तो इसने बेड क्राउन से लगाकर आंखें बंद कर ली। सुबह वैदा शाह की नींद 6 बजे खुली। इसे हमेशा से ही जल्दी उठने की आदत थी क्योंकि वो बाजमात फजर की नमाज पढ़ता था। आज वह थोड़ा लेट उठा तो अभी भी मेहरोज की गोद में ही सर रखे हुए था और रोहान और मेरवेश अभी सो रहे थे। मुस्कुराते हुए उठ के बैठे, एक नज़र मेहरोज की बंद आंखें पर डाली, फिर रोहान की तरफ मतवज्जा हुआ जो इन्हें की तरफ करवट लिए गहरी नींद में सोया। बेहद मासूम और प्यारा लग रहा था। वैदा शाह ने उसके चेहरे पर झुककर जोर से इसकी गाल को चुमकर बट इसकी गाल पर रगड़ी। रोहान जो परसकून नींद में सो रहा था गाल पर चुभन होने की आंखें खोलता रोने लगा। अवैधा परेशान होते इसे बाजू में फिर से भर कर चुप कराने की कोशिश करता, मगर वो बस जो ही जा रहा था। मेरोश नींद भी इसके रोने पर खुली तो इसने जल्दी से रोहान को अपनी गोद में लिया। इसे सीने से लगाकर इसकी पीठ पर रब करती है मेरोश ने घूर कर अवैधा को देखा। क्या कहा है आपने सुबह सुबह बच्ची को? वो गुस्से से इस कदर क्यूट लग रही थी कि अवैधा शाह का दिल किया इसके चेहरे ही चूम डाले। बस थोड़ा सा प्यार किया था और इसका यह हाल है। मैं तो ये सोचकर परेशान हूँ कि उस रात तुम्हारा क्या हाल होगा। वो इससे तेज करने की खातिर शरारत से बोला तो पल में ही सुर हुई। साइड से कुशन उठाकर अवैधा शाह को मारा था। वह केक लगाता बेड से उठा वॉशरूम की तरफ बढ़ गया तो महरोश ने रोहान को अपनी गोद में लटाया जो अब खामोश हो चुका था। उसकी नजरें रोहान की सुर हुई गाल पर पड़ी तो इसे समझ आई कि वो बेचारा क्यों रो रहा था। मामा की जान, वो प्यार से कहती इसके चेहरे पर झुकी और इसके इसी गाल पर लब रखे। अचानक याद आई कि अवैध शाह ने भी यही प्यार किया था तो शर्माती हुई पीछे हुई। वो तीनों नाश्ते के बाद लॉन में आ गए थे। अवैध शाह चेयर पर बैठा किसी से फोन में बात कर रहा था। दोनों एक तरफ खड़े रहे थे। मोहब्बत पाश नजरों से उन दोनों को देखता रहा। कितनी मुकम्मल हो गई थी ना इसकी जिंदगी में रोश के आने से। वो उदासियां जिन्होंने इसकी जिंदगी में डेरे जमा लिए थे अब कहीं खो गई थी। खत्म करता उठ के इन दोनों के पास आया जो फूलों की क्यारी के पास हरी भरी घास से बैठे थे। मेरोश एक फूल तोड़कर रोहान के मुंह पर फेंकने लगी तो खिलखिला दिया। अवैधा भी इन पहुंचा ही था कि गेट पर नजर पड़ी जहां से अरमान ज्यादा तेजी से इनकी तरफ आया था। पल में अवैधा शाह की मुस्कुराहट सिमटी थी। कुछ देर पहले चेहरे को नरमी के लिए अब इंतहाई गुस्से में बदली थी। इसके माथे पर बल पड़े वो तेजी से आगे बढ़ता अरमान के सामने जा रुका। तुम्हारे भाई को मैंने मारा है ना? अगर तुम मर्द होते तो बदले में मुझे ले लेते। पर क्या बुज़दिलों की तरह मर्दों की लड़ाई में औरतों को घसीटा है? अरमान ज़्यादा उसके बिल्कुल सामने खड़े मुस्तखिरन आवाज़ में बोले। मेरोश इसकी वाक़ा तेजी से खड़ी हुई इन दोनों के पास आई। बुज़दिल मैं नहीं, बुज़दिल तुम लोग हो। हमने तुमको 2 ऑप्शन दिए थे ना, तुम लोगों को तुमने खुद ही अपनी बहन पर अपने आप को फ़िक्र दी तो मैं क्या करता? अवैध शाह भी गुस्से से देखते बहुत अरमान इसे इग्नोर करता महरोश का हाथ सख्ती से थाम गया। मैं इसे लेके जा रहा हूँ, पहले मेरे खिलाफ कोई सबूत ढूंढो और जब सबूत मिल जाए ना तो सीधा मेरे पास आकर मेरा सीना गोलियों से छलनी कर देना। मैं उफ भी नहीं करूँगा। वो अवैधा शाह की लहू रग आंखों में आंखें गाड़ता महरोश का लिए मुड़ने ही लगा था। अवैधा शाह के आगे बढ़कर महरोश का हाथ इसके हाथ से लग गया। उससे अपने पीछे करता खुद आगे आया और संजीदे से अरमान खानजादा को देखने लगा। पंचायत का फैसला तुम बदल नहीं सकते अभी और इसी वक्त निकलो मेरे हवाले से, इससे पहले कि मेरे आदमी तुम्हारी बोटियां कुत्तों के आगे डाल दें। अवैध शाह दहाई सख्ती से बोले। महरोज जो इसके पीछे खड़ी थी अचानक आगे हुई। आप ऐसे नहीं कर सकते मेरे लाला से। वो शिकवा कनार नजर से अवैधा को देखती बोली। अवैध शाह ने गहरी नजरों से इसकी जानब देखते खामोशी रहने का इशारा किया तो वो बेबसी से इसे देखने लगी थी। महरोज तुम चली रही हो या नहीं? अरमान खानजादा अवैधा को सर से नजरअंदाज किए इसकी तरफ मुड़ते हुए बरहमी से बोला। अवैधा का दिल तो किया था कि इसके मुंह पर 2-3 लगाकर हवे से बाहर फेंक दे, मगर वह महरोज का रिएक्शन देखने के लिए पल को ठहरा। महरोज ने बेबसी से इन दोनों को देखा। एक तरफ जान से प्यारा भाई था तो दूसरी तरफ नया नया इश्क। बेशक वो अपने भाई से बहुत प्यार करती मगर कैसे अवैधा शाह का एहसान बुला देती। वो जानती थी खून बहा में जाने वाली लड़कियों से किस कदर बुरा सलूक किया जाता है, मगर अवैधा शाह ने ऐसे कुछ भी नहीं कहा था बल्कि उसकी फैमिली में महरोज को बिल्कुल अपना समझ लिया था। कैसे यूं बीच में वो सब खबरी से उठी उस जवान लाश को भी फरमोश करके इसकी तरफ बढ़े थे तो वो राह में साथ मिलते ही बेवफाई कर जाती। इस वक्त वो अरमान हरजादा की आंखों में
अना और जुनून साफ दिख रही थी, जो सिर्फ एजाज शक को नीचे दिखाने के लिए इसे लेके जाने की कोशिश कर रहा था। अगर यह मोहब्बत इतनी ही थी ना, तो इसे भेजा ही क्यों नहीं था यहाँ इस वक्त। इसके आगे डट कर खड़ा होना था ना। नहीं लाला, नहीं आ सकती। जो भी है अवैधा, अब मेरे मशहूर हैं। मैं सिर्फ आपकी जिद की वजह से अपना घर नहीं खराब करना चाहती। वो बाजार संजीदगी से बोली थी, मगर उसकी अंदर की टूट फूट से वाकफ थी। अपने लाला से इस तरह सख्त तलवास के थे, इसके दिल को कुछ हुआ था, मगर एक कहेगी थी। और अरमान हरजादा की जिद्दी मिजाज से वाकफ थे। जानती थी इसे वक्त ही गुस्सा आएगा, मगर वक्त के साथ साथ भूल जाएगा। ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी, लेकिन मैं अरमान हरजादा आज से तुमसे अपना हर ताल्लुक खत्म करता हूँ। तुम्हें तुम्हारे गर्व और शोर मुबारक हो। तुम्हारे सिर्फ एक भाई है बरहां, बस। मैं ना ही तुम्हारा कुछ लगता हूँ, ना ही लगूंगा। खुदा हाफिज़। वो संगीत से कहता हुआ जिस तरह से आया था, इस तरह से तेजी से निकलता चला गया। पीछे महरोज इसके अल्फाज याद कर जमीन पर बैठती चली गई। वो घुटनों में सर छुपाकर फूट फूट कर रोने लगी, तो अवैधा तेजी से इसके नजदीक आकर बैठा, उससे कंधों से थाम कर खुद से लगाया। जानता था इस वक्त उसके नाजुक जान पर क्या बीत रही है, मगर उसके पास कहने के लिए कुछ नहीं था। वो महरोश रोती हुई इसकी सीने से टिकाते हुए तो इसके बालों में उंगली फेरते से सुकून करने की कोशिश करने लगा। रात के 12 बज चुके थे। अरमान हरजादा का कोई अता पता नहीं था। उसका पूरे रात तक उसका यूं रात देर से आना आम सी बात है, मगर आज सुबह वो गुस्से से जिस आलम में घर से निकला था, सभी परेशान थे। वो सब लॉन्च में बैठे परेशानी से उसका इंतजार कर रहे थे। सुबह से तो उसका फोन नहीं बंद था। अभी कुछ देर पहले ही बेराम हरजादा ने ट्राई किया था, उसने कॉल पिक कर दी। कुछ देर में पहुंचने का कह रहा था। सभी इसके मिजाज से वाकिफ थे। सब लाउंज में बैठे परेशानी से इसका इंतज़ार कर रहे थे। सुबह से तो इसका फ़ोन ही बंद था। अभी कुछ देर पहले बेरहम खानजादा ने ट्राई किया तो इसने कॉल पिक कर ली। कुछ देर में पहुंचने कहा था। सभी उसकी मिजाज से वाकफियत रखते। उसने मुलाजिम से सबके मुताबिक पूछा तो उसने बताया कि आगा जान किसी दोस्त से मिलने गए हैं। समरीन बेगम और अली हंजादा अपने कमरे में हैं। पहले रूम में गया, शावर लेके कपड़े बदले, फिर कमरे में से निकला। इसने अली हंजादा के रूम के दरवाजे पर नॉक किया तो उन्हें अंदर बुलाया। वो कमरे में दाखिल हो तो अली हंजादा सोफे पे बैठे टीवी न्यूज़ देख रहे थे और समरीन बेगम बेड पर बैठी कपड़े लिपट रही थी। इसे आता देख दोनों ही मुस्कुराए थे। ऐसा बहुत कम होता कि माहिर खानजादा उनके कमरे में आए। जब उससे कोई ज़रूरी काम होता था तभी उनके कमरे में आता था। वो मुस्कुराता हुआ समरीन बेगम के करीब आकर बैठे और कपड़े इनसे लेकर साइड पर रखता उनकी गोद में सर रख के लेट गया। उन्होंने झुक कर इसकी पेशानी चुमी। आज माँ की याद आएगी मेरे बेटे को, मुस्कुरा कर बोली तो माहिर मुस्कुराया। जी मुझे तो अक्सर याद आती रहती है, मगर जाने क्यों मैं इतना रहम दिल हूँ कि बाबा का रोमांस खराब करने का दिल ही नहीं करता। वो शरारत से आंख दबाकर बोला तो जहाँ एक तरफ अली खानजादा का कुंजा था, वही समरीन बेगम शर्मा दी गई थी। अच्छा ना बाबा, यहाँ आई, मुझे आप दोनों से ज़रूरी बात करनी है। उनकी हिफत बैठाने की खातिर बोला तो अली साहब भी टीवी का वॉल्यूम बंद करते हुए उनकी तरफ आकर बैठे। यही तो मैं कहूँ कि तुम बगैर किसी वजह कैसे आ गई यहाँ। खैर बताओ क्या ज़रूरी बात करनी है। उससे घूर कर बोले तो माहिर ने उसकी तरफ देखा। मुझे शादी करनी है, वो संजीदगी वजह, जबकि उसकी बात पर इन दोनों के चेहरे खिल उठे थे। 28 साल का हो चुका था, मगर वो कभी भी शादी के बारे में बात ही नहीं करता था। वो दोनों जब भी उसकी शादी का जिक्र करते तो माहिर बात ही बदल दिया करता था। अच्छा, आज उसे खुद से बात करता देख दोनों ने ही रब का शुक्र अदा किया। एक ही तो औलाद थी उसकी, खुशियां ही तो देखना चाहते थे वो लोग। चलो तुम्हें भी अकल आई, कोई लड़की पसंद कर रखी है, ये तुम्हारी मामा देखे। अली खानजादा का सवाल वो उसकी आंखों के सामने मासूम सा चेहरा आया तो माहिर के होंठ खुद बहुत मुस्कुराए। मुझे पलवशा से शादी करनी है। वो अली खानजादा की तरफ देखते हुए बोले तो इन दोनों ने हैरत से देखा। बेटा पलवशा तो अभी बहुत छोटी है, बड़ी हवेली में पहली बाकी सब बच्चियों की शादियां होगी, फिर इसी के बारे में सोचेंगे तुम्हारे बड़े बाबा। वैसे भी उससे अभी पढ़ना है, तुम इतना इंतजार कैसे करोगे? 28 के तो हो गए हो। समरीन बेगम ने उसे तफसील समझाया तो उनकी गोद से उठकर उनके हाथ थाम लिया। मामा आप रिश्ता तो मांगे ना, अब इतनी भी छोटी नहीं है और मेरे ख्याल जितनी तो है ही। उसका भी तो निकाह हुआ है, हो चुका है, वो भी निकाह कर लेंगे। रुखसती अगले साल हो जाएगी। जहाँ तक बात है पढ़ाई की तो वो शादी के बाद भी तो होती रहेगी। मैंने कौन सा मना करना है इसे। जल्दी से बोला तो दोनों इसकी बेताबी में मुस्कुरा दी। अच्छा भाई जाते हैं कल बड़ी हवेली, मुझे यकीन है वो लोग इनकार नहीं करेंगे। अली खानजादा की बात पर माहिर मुस्कुराया रहा था। बाबा ने कहा कि भी तो डेट रख लीजिएगा। इसकी बात पर उन्होंने सर हिलाया तो माहिर उन दोनों को खुदाफिज कहता उठकर खड़ा हुआ। मेरा लॉन्च में अकेली बैठी थी। उसने अभी कुछ देर पहले सबके लिए नाश्ता किया था। वह सब लोग अपने अपने कामों को निकले तो अब सोफे पे बैठी मोबाइल यूज़ कर रही थी। तभी शास्त्री बेगम उसके पास आई। मेरा बेटा मैं ऊपर नौरीन कुछ ग्रेसरी करने जा रहे हैं। मैंने शबनम मुलाजमों को कह दिया है और अरमान का नाश्ता बना देगी। तुम ज़रा उसके कमरे में दे आना। जानती हो ना उसे नहीं पसंद कोई मुलाजिम इसके कमरे में दाखिल हो।
اس کے پاس اگر بولی تو مرحا نے چونک رہنے دیکھا. ماما آپ کو پتہ ہے نا وہ کسی سے بات نہیں کر رہے. ایسے میں اگر میں ان کے روم میں گئی نا تو وہ بہت غصہ ہو جائیں گے. مرحا بے بسی سے بولی. وہ جانتی تھی ارمان ان دونوں بہت غصے میں ہیں. وہ کافی دنوں سے کسی سے بات نہیں کر رہا تھا. صبح آفس چلا تھا پھر رات کو دیر سے گھر آتا. تمہیں کچھ نہیں کہے گا بیٹا. تم نے کیا کیا ہے جو تم پہ غصہ ہوگا؟ وہ اسے دیکھ کر سمجھاتی بولی. ابھی وہ کچھ کہتی کہ نورین بیگم لاؤنج میں آئی ہے. چلیں بھابھی پھر دیر نہ ہو جائے. گھر آ کر کھانا بھی دیکھنا ہے. وہ اجرت بولی تو شائستہ بیگم بھی مرحا کو خیال رکھنے کے کہتی ان کے ساتھ باہر نکل گئی. پیچھے وہ ابھی اسی سوچ میں غلطان تھی کہ اسی کمرے میں کیسے جائے گی. اسے ابھی پچھلی دفعہ کا واقعہ تو نہیں بھولا تھا. میں نے وہ بیٹھے کچھ ہی وقت ہوا جب ملازمہ ایک ٹرے تھامے استقائی. بی بی جی یہ ارمان صاحب کا ناشتہ. وہ بولی نہ چاہ رہا اسے اٹھنا ہی پڑا. اس نے ٹرے ملازم سی اور گہرے سانس وردی سیڑھیوں کی طرف بڑھی. وہ ارمان کے روم میں داخل ہوئی تو سامنے صفحے پہ بیٹھا کسی سے فون میں بات کر رہا تھا. مرحا نے دیکھا موقع اچھا ہے تو اس نے جلدی سے ناشتہ اس کے سامنے ٹیبل پر رکھ دیا. ابھی وہ واپس جانے ہی والی تھی کہ اس کا ہاتھ کسی کی مضبوط گرفت میں آیا. اس کا سانس گویا سینے میں ہی اٹک گیا. وہ آج سے پلٹی اور ارمان کی طرف دیکھا. ارمان نے اسے آنکھوں سے ہی پاس بیٹھنے کا اشارہ کیا. وہ بھی خاموشی سے چلتی صوفے پر اس کے پاس ہی بیٹھی. مرحا نے نظریں اٹھا کر ارمان کے چہرے کو دیکھا جو سنجیدگی سے بات کرنے میں مگن تھا. ہاں جیسے ہی تم ٹائم ملتا ہے میں آتا ہوں تمہارے پاس. ہاں یار تم جلدی سے جلدی کچھ کرو. میں بس اس جھنجٹ سے جان چھڑانا چاہتا ہوں. وہ بہت بیزاری سے بولا تھا. ہاں بالکل. خیر تم بعد میں بات کہو گی. خدا حافظ. اس نے بات ختم کرتے ہی فون سائڈ پر رکھا اور اس کی طرف دیکھا تھا. مرحا اس کی گہری نظریں خود پر پا کر لب چباتی ہوئی آنکھیں جگا گئی. محبت کرتی ہوں اسے. ارمان کے ڈائریکٹ سوال پر اس نے آہستہ سے نظریں اٹھا کر اس کی آنکھوں میں جھانکا. اس سے حیرت ہوئی کہ ارمان کے سوال پر جانتی تھی اگر وہ نہ کہتی تو بھی ارمان خانزادہ نے اسے بد کردار کرنا تھا کہ اپنے شوہر سے محبت نہیں کرتی. اس کا مطلب کسی غیر مرد سے کرتی ہوگی. وہیں دوسری طرف اگر ہاں کرتی تو ارمان نے اسے ہی بد کردار کہنا تھا کہ کسی مرد کو ہاں شادی سے پہلے دل میں کیوں رکھتی ہے. مگر مجبوری تھی. کوئی جواب نہ دینا تھا. اس نے ارمان کو دیکھا جو مطلب سے دیکھ رہا تھا. مرحا نے آہستہ سے اس بات میں سر ہلایا. پھر ارمان کی آنکھوں میں دیکھا جہاں اس کے لیے مستاثر سا نمایاں تھا. جو بھی میں کہوں کر سکتی ہو. وہ پھر سے بولا تو مرحا نے حیرت سے اسے دیکھا. پتا تو وہ اس سے کیا کروانا چاہتا تھا. جی میں کر سکتی ہوں. وہ دھیمی سی آواز میں بولی تو ارمان نے سر ہلایا. تم مہروش سے اپنا تعلق ختم کر لو. ارمان نے سنجیدگی سے کہا تو مرحا نے چونک کر اسے دیکھا. ارمان آپ جب کیا کہہ رہے ہیں؟ میں کیوں کروں ایسا؟ وہ میری بہت اچھی دوست ہے. وہ لڑکھڑاتی ہوئی بولی تو اچانک ارمان کی آنکھوں میں خون اترا تھا. ارمان نے اسی کمرے میں ہاتھ ڈال کر ساتھی سے اپنے قریب کیا اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر گاڑی تھی. اس کی اس حرکت پر مرحا کا دل دک دک کرنے لگا. اس کی نظروں کی تاب نہ لاتے ہوئے اپنی آنکھیں جھکا کی جبکہ جسم ہولے ہولے کپا رہا تھا. تم ایسا اس لیے کرو گی کہ میں تمہارا شوہر ہوں. اس سے اپنا رشتہ ختم کر چکا ہوں تو تم بھی اس سے کوئی تعلق نہیں رکھو گی. بات ختم. اس کے چہرے کے بالکل قریب اپنا چہرہ کیے اٹل لہجے میں بولا تو مرحا نے بمشکل نظریں اٹھا کر اسے دیکھا. ارمان آپ کی بہن ہے. وہ آپ کا غصہ وقتی ہے. کچھ دنوں تک یہ تو جائے گا. ایسے میں کیسے تعلق ختم کر لوں اس سے؟ وہ بہت مشکل سے ہمت کرتی بولی. یہی محبت تھی تمہاری؟ ارمان ظفری نظر سے دیکھتے ہوئے بولا. اس کی بات پر مرحا کے دل کو کچھ ہوا. اس کی محبت پر شک کر رہا تھا. اسے ہرگز نہیں چاہتی تھی. نہیں ارمان میں سچ میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں لیکن محبت میں یہ لیکن کچھ نہیں ہوتا. لوگ تو محبوب پر جان مار دیتے ہیں. تمہیں صرف ایک لڑکی کو نہیں چھوڑ پا رہی. ارمان اس کی بات پر درمیان میں کاٹتے ہوئے سوچتے بولا تو مرحا نے نظریں چکا لی. وہ جان بوجھ کر اسے ایموشنل بلیک میل کر رہا تھا. ٹھیک ہے جب تک آپ خود نہیں کہیں کہ میں میرج سے بات نہیں کروں گی. وہ ہار مانتی بولی. اس کی بات پر ارمان ہلکا سا مسکرایا. اچانک ہی ارمان نے اسے اپنی نرمی سے خود سے لگایا تو وہ حیران ہوئی. یہ اس کی زندگی پہلی دفعہ ہوا تھا کہ ارمان خانزادہ نے اسے اپنے سینے سے لگایا تھا. دونوں کے دل ایک دوسرے کی قربت میں زور زور سے دھڑک رہے تھے. 2 منٹ بعد ارمان کو اپنی بے اختیاری کا احساس ہوا تو آرام سے اسے ہلے دیکھیا. آپ کا ناشتہ ٹھنڈا ہو رہا ہے. آپ ناشتہ کرنے میں چلتی ہوں. جلدی سے کہتی ہوئی باہر نکلی تو وہ ناشتے کی طرف متوجہ ہوا. اس کے روم سے نکلتے مرحا نے گہری گہری سانس بھرے تھے. اس کے ہونٹوں سے مسکراہٹ جدا ہی نہیں ہو رہی تھی. دل بھی جیسے سرشار ہو گیا تھا. وہ جانتی تھی جب ارمان کا غصہ ٹھنڈا ہوگا تو وہ مہروش سے ٹھیک ہو جائیں گے. اس لیے اس بات کی ٹینشن ہرگز نہیں تھی. مہروش کا بھی ڈاکٹر ڈرپ لگا کے گیا تھا. ارمان کے جاتے ہی وہ سخت بخار میں تپنے لگی تھی. پھر آویزشا اسے روم میں لایا اور ڈاکٹر کو بلایا. ڈاکٹر نے کہا ٹینشن کی وجہ سے اسے بخار ہو گئی ہے تو اب اسے پریشانیوں سے دور رکھنے کی کوشش کریں. سب اس کے کمرے میں موجود تھے. روحان اس کے بالکل پاس اس کا ہاتھ تھامے بیٹھا تھا. بیٹا کیا پریشانی لی ہے آپ نے؟ نورین شاہ فکر مندی سے دیکھتی بولی. اس نے نیم آنکھوں سے ایک نظر عویدہ شاہ کو دیکھا تھا اور پھر ان کی جانب متوجہ ہوئی. کچھ نہیں آنٹی بس اسی لیے اس سے کوئی بات نہیں بن رہی تھی اس لیے خاموش ہوگی. مہروش اب احتیاط رکھنا. بچے کو پریشانی ہوتی ہے تو عویدہ سے شیئر کیا کرو.
दिमाग पर सवार करोगी तो बीमार पड़ जाओगी। राबिया बेगम ने आगे बढ़ के इसकी पेशानी चुमकर मोहब्बत से कहा तो उसने इस बात में से लाया। जी आंटी, वो धीमी सी आवाज में बोली। इन सब की ने भी ज्यादा खरीदना मुनासिब नहीं समझा। उससे प्यार करते अपने कमरे में चले गए। सोहा रोहान को भी अपने साथ लेगी क्योंकि मेरा ऑफिस था तो वो अकेली रूम में बेजार हो गई थी। उनके जाते ही अवेजा शाह इसके पास आके बैठा। लाला ने ऐसे क्यों किया मेरे साथ अवैज? मैं क्या करूंगी? सब ने मेरा साथ छोड़ दिया। सब ने, मैं कैसे जिंदा रहूंगी? वो अवैसे के कंधे पर सर रखती रो पड़ी थी। आज उसे अपना आप बहुत अकेला महसूस हो रहा था। कौन था इसका अपना? क्या इसकी कुर्बानी कम थी जो वो लोग अभी भी इससे खुश नहीं थे? महनौश, मैं हूं ना तुम्हारे पास मेरी जान। अपने शोर के होते हुए तुम्हें किसी दूसरे के सहारे की जरूरत नहीं है। जहां तक इस अरमान खानजादी की बात है तो इसे भूल जाओ तुम, और अगर तुम इससे ताल्लुक खत्म कर चुका है तो तुम्हें भी इससे कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। अवेजा ने मोहब्बत से इसकी गिरबाज़ों फैलाकर इसे समझाया। आप मुझे हवेली ले जाए ना, मैं सबको मना लूंगी। मुझे से अब इन सब की बगैर नहीं रहा जाता। वेदन, मुझे लगता है मेरा सांस रुक जाएगा। वो फिर से रोती ही बोली तो वेदन ने इसे खुद से लग किया और इसके चेहरा अपने दोनों हाथों में भरा। मेरोश, मैं चाहता हूँ तुम मेरे सामने उस सब में से किसी का जिक्र मत करो। मैं नफरत करता हूँ तुम्हारी फैमिली से, शदीद नफरत। अवेजा शाह उसकी आंखों में देखता शिद्दत से बोला था। अवेजा, सिर्फ एक दफ़ा मिलवा दें, फिर मैं आपको कभी तंग नहीं करूंगी। प्लीज़ अवेजा, मेरी आखिरी बात मान लें। वो गुड़गुड़ाते हुए बोलते। अवेजा ने तड़प कर उसकी आंखों पर लब रखे। जिद मत करो, तबीयत खराब हो रही है तुम्हारी, मेडिसिन लेकर सो जाओ। अवेजा आस्ते से उठा और उसकी मेडिसिन निकालने लगा, जबकि अब नीम आंखों से उसे देख रही थी। वो जानती थी वो इसकी बात कभी नहीं मानेगा, इसलिए खुद को कंट्रोल करने की कोशिश करने लगी। अवेजा ने करीब आकर से मेडिसिन पकड़ाई तो इसकी खामोशी से ले ली। पानी लेने के बाद वो आराम से बेड पर लेट गई। अवेजा ने लाइट ऑफ की और खुद भी इसके पास लेट गया। नरमी से इसके करीब करके इसे अपने बाजू पर रखा और उस जबत खोती इसकी गर्दन में चेहरा छुपाई रोने लगी। अवेजा ने उसकी हालत समझते हुए इसे रोने दिया और साथ साथ इसकी कमर भी थपथपा रहा था। बस मेहरोश, बस कर मेरी जान। वो उसे तकिए पर लटाते खुद इस पर झुका था। वो इसके इतनी करीब था कि दोनों की सांसें एक दूसरे की लबों से टकरा रही थी। अवेजा से अपने जज्बात काबू पाना मुश्किल हो गया था। इसने झुककर नरमी से इसकी आंखों को चूमा। उसकी लम्स इतनी नरमी और सुकून थे कि मेरोश अपना गुम बोलकर उसकी नस में खो गई। अवेदा ने दोनों हाथ उसके गिर्द रखे थे और उसकी आंखों से हटता इसकी थोड़ी पर लब रख चुका था। मेरोश से सांस लेने में दुश्वार हुआ था। इसकी हल्की हल्की इसके बाल वट के बाल वर्ष मेरोश की थोड़ी पर चुभन के बायस बन रहे थे। अभी मेरोश ने इतने रुकने की कहती कि जाने का अवेजा ने इसकी गुलाबी जैसे होंठ अपने नाभि लबों में लिए और शिद्दत से इसकी सांसें अपनी सांसों में उतार रहा था। मेरोश की सांसें रुक गई थी तो इसने जोर जोर से अवेजा के पीठ पर मुक्के मारे, मगर अवेजा इसके होठों की नरमी और मिठास में इस तरह मदहोश हो चुका था कि इस नाजुक जान की मज़ाहमत से इसे कोई असर ही नहीं कर रही थी। जब काफ़ी कोशिश के बाद भी पीछे नहीं हटा तो मेरोश को अपनी मौत बिल्कुल करीब नजर आई। जब अवेजा को इसका वजूद बिल्कुल साख्ता तो महसूस हुआ तो नरमी से इससे अलहदा हुआ। सीने पर हाथ रखती लंबे लंबे सांस लेने की कोशिश कर रही थी मगर उसे सांस नहीं आ रहा था। अचानक उसने अवेजा शाह के चेहरा अपने हाथों में थाम कर इससे खुद पर झुका लिया। उसके लब अपने लबों से जोड़ते हुए तेजी से उसकी सांसें खुद में उड़ने लगी। इसकी इस हरकत और अवेजा शाह दिल से शर्मसार हुआ था। जब मेहरोश की सांसें बहाल हुई थी इसने सर तक पे गिराया। आप बहुत गंदे हैं अवेजा, कोई ऐसे भी करते हैं, अभी मैं मर जाती तो। वो खड़ती सांसों के बीच शिकवा करती हुई बोली। अच्छा मैं गंदा हूँ और जो तुमने अभी किया वो क्या है, वो ठीक था? अवेदा शाह एक आंख दबाकर शरारत से बोलता। मेहरोश ने इसे पीछे धकेल दिया। मुझे बात ही नहीं करनी आपसे, कितने ठरकी हैं आप। वो गुस्से से बोली तो अवेदा शाह का केक फजा में गुंजा। बात करनी है या नहीं वो बाद में देखेंगे, अभी तो तुम कल रात का इंतजाम करो मैडम। अवेदा ने इससे याद करवाया तो मेहरोश का चेहरा बाप छोड़ने लगा था। जल्दी से कमल खुद पर डालती आंखें मूंदी तो अवेदा मुस्कुराते उठ के बाहर निकला। इस वक्त खंदादा हो जो सभी लॉन्च में मौजूद थे सिवाय अरमान खानजादे के। वो अभी तक घर ही नहीं आया था। अभी वो सब डिनर करके चाय पी रहे थे। लड़कियां एक तरह बैठी बातें कर रही थी। मर्द हजार बार की डिस्कशन में मसरूफ थे। नौरीन और शास्ता बेगम अपनी बातों में। तभी अजमेर खानजादा का फोन बजा तो इन्होंने यस करके कान से लगाया। चाचू आ रहे हैं फैमिली के साथ। वो फोन रखकर शास्ता बेगम की तरफ देखते हुए बोले तो सर हिलाती किचन की तरफ ताकि चाय वगैरह का इंतजाम करवाएं। इससे क्यों आ रहे हैं, कोई खास बात है क्या? जुबैर खानजादा और अजमेर खानजादा को सवाली नजर देखते बोले बताया नहीं कुछ, बस इतने कहा कि हम आ रहे हैं। लोअल आदमी से बोले 10 मिनट बाद वह सब पहुंचे थे। सब लाउंज में ही जमा हुए थे। मुलाजमा चाय वगैरह का रख कर जा चुकी थी। बहराम और माहिर साथ ही बैठे थे। देखा मेरा कमाल, माहिर मुस्कुराते हुए आस्था वादों जबकि नजरें थोड़ी दूर बैठी बलवशी में थी। हाँ तो बड़ा तेज निकला, अभी तक जो काम मैं भी नहीं कर सका तूने कुछ दिनों में ही कर दिखाया। बहराम उससे मुतासर हुआ था शायद। बस अब तेरी फैमिली निकाह के लिए मान जाए। मजीद तो तब
मज़ा तो तब है ना, माहिर खानज़ादा परेशानी से बोला। नज़रें अभी भी उस नाजुक सी लड़की में थी जो अब खुद पर नज़रों की तपश पाती परेशानी से इधर उधर देख रही थी। उसकी हरकतें जहाँ माहिर मुस्कुराया था वही बराम ने ऐसे घूरा था, तुझे शर्म आ रही है मेरे सामने मेरी बहन को यूं बेहूदगी से ताड़ते हुए? तुझे शर्म नहीं आई? बेरहम गुस्से से बोला तो माहिर ने मुंह बनाकर नजरें फेर ली थी। ऐसे दोस्त हो तो कसम से दुश्मन को जरूरत ही नहीं है। माहिर नाराजगी से बोला। बहराम ने इससे घूर कर देखा। निकाह के बाद चाहे जैसे भी देखना, लेकिन अभी खुद पर कंट्रोल रखो। बहराम संजीदे से बोला तो माहिर ने इसे देखा। और अपने बारे में क्या ख्याल है जो सीरत के बाजू तक पकड़ लेते हो? बच्ची बेचारी कितना डर जाती होगी। ये कभी सोचा है? माहिर ने जल कर इसकी हरकतें याद दिलाई तो बहराम ने एक मोहब्बत भरी नजर सीरत पर डाली। मेरी मर्जी जो भी करूं, तुझे बच्ची की फिक्र करने की हरगिज़ जरूरत नहीं है। अभी तो तू अपनी फिक्र कर कि बाबा क्या जवाब देते हैं। बहराम ने इसके ध्यान बटाया तो वाकई परेशानी से अली हंसजादे की तरफ देखने लगा। अल्लाह खैर करेगा, वो दिल ही दिल में बोला। जुबैर, आज हम यहाँ किसी खास मकसद के लिए आए हैं। हबीब खनजादे ने बात शुरू की तो तमाम अफरादी खामोश हो गए। सभी तजस्सुस से उनके बोलने का इंतजार करने लगी। कैसा मकसद चाचू? जुबैर खनजादा ने उलझ कर इन्हें देखा था। इन्हें समझ नहीं आ रही थी कि वो कहना क्या चाह रहे हैं। दरअसल हम माहिर के लिए बलवशक हाथ मांगना चाहते हैं। तुम लोगों को कोई एतराज है तो बता दो। इनकी बात थी कि बम जो बलवशा पर फूटा था। उसने बेयकीनी से माहिर को देखा था जो इसकी आंखों में देख रहा था। बलवशा ने तेजी से नजरें फेर ली। इस अब मजीद यहाँ बैठना दुश्वार और था। वो जल्दी से उठती कमरे की तरफ बढ़ी थी। सब इसकी फितरी शर्म का सोचकर मुस्कुराए थे। नहीं चाचू, शायद मैं पलवशा के लिए माहिर से अच्छा लिस्ट तो कभी ढूंढ ना पाता। मेरी तरफ से हाँ है। आप बड़े लाला से पूछ रहे हैं, इन्हें कोई इतराज तो नहीं? जुबैर खानजादा मुस्कुराते हुए बोले तो सब ही अमीर खानजादा को देखने लगे। मुझे क्या इतराज होने बोला? हमें कोई इतराज नहीं है और मुझे यकीन है पलवशा हमारी बात से इनकार नहीं करेगी। अजमेर खानजादी की बात पर माहिर का दिल कर रहा था उठकर झूमने शुरू कर रहे थे। अगर तुम लोगों को चाहो तो निकाह की कोई तारीख रख लेते हैं, रुखसती भी बाद में हो जाएगी। अली खानजादे की बात पर दोनों भाइयों ने सर हिलाया। असल में पलवशा भी बहुत छोटी सी है और इसका ख्वाब है इसे खुद की कंपनी इस्टेब्लिश करने का, बिजनेस करना। इसके अभी 3 सेमेस्टर रहते हैं, फिर ही इस बिजनेस की डिग्री मिलेगी। कुछ दिनों तक हम इसकी कंपनी की कंस्ट्रक्शन शुरू करवाते रहने वाले हैं, इसलिए बेशक हम लोग निकाह भी कर लेंगे, मगर रुखसती 2-2.5 साल तक ही मुमकिन है। अजमीर खानजादा ने तसल्ली से तमाम बात से आगाह किया। इसकी अलग कंपनी और बिजनेस को सोच के माहिर के अंदर आग सी भड़क उठी थी। बड़े बाबा, अब हमारे खानदान की लड़कियां ऑफिस में मर्दों के बीच घुमा करेंगी? माहिर संजीदगी से बोला, जबकि सबने हैरत से देखा। बेशक वो लोग हंसजादे थे, मगर उन्होंने अपनी बेटियों और पर कभी बेजा पाबंदी नहीं लगाई थी। वो सब खुद वही अपने हदूद से अच्छी तरह वाकिफ थी। सबको ही इन चारों पर हमेशा से यकीन रहा था, मगर ये बात भी सब जानते थे कि माहिर लड़कियों के मामले में किस कदर साथ है। समरीन बेगम तो शुक्र अदा करती थी कि उनकी कोई बेटी नहीं थी। अगर होती तो माहिर तो इससे साथ पर ही छुपा कर देता। माहिर बच्चे, जब आपका अपना किरदार साफ होता है ना तो आप साफ रहते हैं। मुझे बलवशा यकीन है, इसलिए उसे इजाजत दी है। अरमान और बहराम भी ख्याल रखा करेंगे उसकी कंपनी का। बेटा, हम यूं ही बच्चों को कैद तो नहीं कर सकते ना? अजमीर खानजादा ने नरमी से समझाया। मैं जानता हूँ बहुत मासूम और पाक है, मगर आप बाहर के माहौल से वाकिफ तो हैं बड़े बाबा। कोई भी लड़की बुरी नहीं होती, मगर लोगों की बातें इसे माशरे में इतना बुरा बना देती हैं। इसने फिर से अपना मौक़िफ़ पॉइंट लेके आ गया। बेटा, आप तीनों होंगे ना, उसके साथ तो किसी भी हिम्मत नहीं होगी इस पर कोई बात करने की। वैसे हम कोशिश करेंगे हमारी कंपनी में ही अपना बिजनेस करना तैयार करें। जुबैर खानजादा ने देखते हुए कहा तो इसे मजीद बेहद करना मुनासिब नहीं लगा। माहिर सर हिलाता खामोश हो गया, जबकि दिमाग गुस्से से फड़क रहा था। मेरे ख्याल से इसी जुम्मे को निकाल रख लेते हैं। अली खानजादे ने बात खत्म करते हुए सबका ध्यान इसी तरह दिलवाया। बिल्कुल, जुम्मे का दिन बहुत बाबरकत होता है, तो वही ठीक है। अजमीर खानजादा उनकी तारीफ करते हुए बोले। सब ही इस फैसले से खुश नजर आ रहे थे। मेरा और सीरत निकाह पर सुनती खुश हो गई थी। बहुत अरसे बाद इनकी हवेली में कोई फंक्शन बनने जा रहा था, मगर फिर मेहरोश की गैर मौजूदगी सोचते ही सब उदास हो गए थे। आज अवैदा शाह से तरमी करके ऑफिस गया था कि शाम तक रोहान को राबिया बेगम के कमरे में छोड़ दे और खुद अच्छे से तैयार करके इसका इंतजार करे। मेहरोश को सुबह से ही अजीब सी कैफियत हो रही थी। पूरे जिस्म में जैसे करंट सा लग रहा था। अवैद शाह की दिखती कुर्बत का सोचते ही इसकी जान लब्बों पे आ रही थी। शाम हो चुकी थी। मेहरोश ने ऑरेंज कलर की मैक्सी पहनी थी जो पाँव तक आ रही थी। बाल पीछे खुले छोड़ देना, हल्के से मेकअप, लबों पर सिर्फ लिपस्टिक लगाकर वो कोई होरी लग रही थी। मैक्सी के ऊपर से बहुत टाइट होने की वजह से मेरा बहुत उलझन का शिकार होती, क्योंकि वो हमेशा खुले खुले कपड़े पहनना करती थी, मगर आज उससे यही ड्रेस पहनना अच्छा लगा था। मगर पहन कैसे अपनी गलती का एहसास हुआ था। इसका जिस्म इस कदर वाजी हो रहा था, कोई शर्म से खुद नहीं देख पा रही थी। बड़ा सा सुर दुपट्टा इसने अच्छे से अपने इर्द गिर्द रखा था। इसे अब वाहिद मसला यह था कि वो रोहान को राबिया शाह के पास कैसे छोड़े। उसे यूं तैयार देखकर क्या सोचती?
اسے ایک نظر بیڈ پر بیٹھے کھلونوں سے کھیلتے روحان پر ڈالی، پھر سب کچھ بھولتی اس کے پاس آئی۔ کیا کل ماما کا بیبی؟ وہ اس کے گال کھینچتے ہوئے لاڈ سے بولی تو روحان نے سر اٹھا کے اسی طرف دیکھا، پھر کھڑا ہوتا آہستہ سے قدم اٹھاتے سے قریب آیا جو بیڈ کے بالکل پاس کھڑی تھی۔ روحان نے محبت سے اس کی گلے میں باہیں ڈال کر اس کی گال پر کس کی تو مہروش نے بھی اس کی چھوٹی سی ناک چومی۔ بابا! اسے اچانک اپنے باپ کی یاد نے ستایا تو اسے پکارنے لگا۔ مہروش کو بھی اس کا خیال آیا تو دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ جیسے جیسے وقت قریب آ رہا تھا ایسے اپنی جان جاتی محسوس ہوئی۔ وہ سوچوں میں گم بیڈ پر بیٹھی روحان بھی اس کی گود میں لیٹ گیا تھا۔ مہروش نے اٹھ کر اس کا فیڈر بنایا اور پھر اسے اپنی گود میں لٹا کر اسے دودھ پلانے لگی۔ وہ جلدی سو جاتا تھا اس لیے سے کچھ ہی دیر میں اس کی آنکھیں بند ہونے لگی۔ مہروش نے خالی فیڈر سائڈ پر رکھا اور اسے بیڈ پر لٹا کر اس کی پیشانی چوم کر پیچھے ہوئی۔ اچانک دروازہ کھلنے کی آواز پر مہروش نے سانس تک روک دی تھی۔ وہ خوشبو ہی سے آنے والے کو پہچان گئی تھی۔ عبیدہ شاہ نے اس کا رخ موڑ کر کھڑے دیکھ کر مسکرایا، پھر اپنا کوٹ اور ٹائی صوفے پہ پھینکتا پیچھے سے ہی اپنے حصار میں لیا گیا۔ اور یہاں سے آگے کیا ہوگا وہ نہیں، یہاں سے تھوڑا سا آگے چلتے ہیں۔ عبیدہ شاہ نے دونوں بازو اس کے پیٹ پر باندھے، تھوڑی اس کی کندھے پہ ٹکائی۔ طبیعت کیسی ہے؟ وہ گبرو لہجے میں بولا تو اس کی سانسیں مہروش کی گردن سے ٹکرا کر اس کے دل میں ہر شعر برپا کر رہی تھی۔ جی ٹھیک ہوں۔ کوشش کے باوجود اس کی زبان سے الفاظ نکلنے سے انکاری تھے۔ اس کی اٹا ٹکا جواب دینے پر عبیدہ شاہ کی مسکراہٹ بے ہتھیار تھی۔ وہ جو بڑی شوخ بنی پھرتی تھی اب ساری ہوا نکل چکی تھی۔ عبیدہ نے اس کی گردن پر شدت سے اپنے ہونٹ رکھے۔ کچھ پل یوں ہی کھڑے رہنے کے بعد وہ اس سے لگ ہوا۔ مہروش نے ابھی تک اس کی طرف چہرہ نہیں کیا تھا تو اس کے چہرہ نہیں دیکھ پایا۔ وہ آگے بڑھا اور بیڈ پر سوئے روحان کی گال چوم کر اسے گود میں اٹھاتے کمرے سے باہر نکلا تھا۔ تقریباً 5 منٹ بعد ہی وہ دوبارہ کمرے میں آیا۔ اب روحان ان کے پاس نہیں تھا، یعنی وہ اسے رابعہ شاہ کو دیکھ رہا تھا۔ عبیدہ شاہ نے پہلے دروازہ اندر سے لاک کیا، پھر مہروش کی طرف پلٹا جو وہیں کھڑی تھی، البتہ چہرہ اسی طرف کر رکھا تھا۔ اس کا خوبصورت نکھرا نکھرا چہرہ دیکھ عبیدہ شاہ پل بھر کو ٹھہرا، لیکن پھر آگے آیا۔ مہروش کو سوچنے کا موقع دیے بغیر عبیدہ شاہ نے اسے بیڈ پر دھکا دیا اور لائٹ آف کر دی۔ مہروش اس آفات پر بکھلا گئی مگر پھر خود کو سمجھاتی بجاتی یوں ہی لیٹی رہی۔ عبیدہ نے اس کی طرف دیکھے، تیز شرٹ کے بٹن کھولنے شروع کیے تو مہروش لب چپاتی سے دیکھنے لگی۔ لائٹ آف تھی مگر وہ دونوں ایک دوسرے کو ہلکا ہلکا دیکھ سکتے تھے۔ عبیدہ نے شرٹ اتار کر دور اچھالی مہروش کے برابر لیٹا۔ دونوں کی ہی گہری سانسیں کمرے میں خاموش فضا کا سحر انگیز بنا رہی تھی۔ عبیدہ شاہ نے چہرہ موڑ کر اس کی طرف کیا۔ مہروش جو پہلے ہی اسے دیکھ رہی تھی اس نے رخ بدل پر اپنا چہرہ پیچھے کر لیا۔ عبیدہ شاہ نے اس کا دوپٹہ اتار کر سائڈ پہ رکھا۔ اندھیرے میں مہروش کا نسوانی حسن قیامت دار رہا تھا۔ عبیدہ شاہ کی گہری بولتی نظریں اپنے وجود کو پاتے ہی مہروش آنکھیں سختی سے بند کر گئی۔ عبیدہ شاہ اوپر ہوتا اس پر جھکا تھا، آہستہ سے اس کی کانپتی پلکوں پر رب رکھتے ہوئے عبیدہ شاہ کو اپنا آپ میں سکون کی لہر دوڑتی محسوس ہو گئی تھی۔ آنکھیں کھولو اور یہاں سے کیا گیا آگے وہ دیکھیں گے ہم اپنی گریس کے اندر۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔